अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपको खुशामदीद QC3 के फाइनल क्विज की तैयारी के लिए कुरान पाठ की रिवीजन में। आइए कुरान समझें आसान तरीके से। ये हमारा कोर्स 3 है। रिवीजन होगी आयत नंबर 38 से 76 की सूरह बकरा की। और ये बनता है सफ़ा 6 से सफ़ा 10 तक, इशारा ए से डी तक, यानी हर सफ़े के इशारा ए से डी तक हम मुतालिया करेंगे। यहाँ जो चीज नोटिस करने की है वो है ये ये डिजिट्स, ये फिगर 38 to 76, यानी सूरह बकरा की आयत नंबर 38 से 76 तक का हमने QC3 में मुतालिया किया है अल्हम्दुलिल्लाह। कुल ये आयात बनती हैं 39। ठीक है, ये 39 आयात बनती हैं। तो ये फिगर हमें जहन में होने चाहिए कि कितना पढ़ लिया, कितना सीख लिया, क्या हमारे लिए अब टारगेट्स हैं आगे अचीव करने के लिए। तो सूरतुल फातिहा और सूरतुल बकरा की पहली 37 आयात जो हैं ये हमने QC2 में पढ़ी, जिसका मौजू था हिदायत और आदम अलैहिस्सलाम, और इसके ज़ैली मज़ामीन थे मुत्तकीन, काफिरीन, मुनाफिकीन, दावत कुरान और पहले इंसान को हिदायत। सफ़ा नंबर 6 से 10 तक QC3 में हमने पढ़ा। तो इसमें मौजूद था बनी इसराइल जिन्होंने हिदायत की कदर नहीं की, और ये पहले पारे का दूसरा रुबा बनता है, यानी यहाँ पे आके पारे का निस्फ हो जाता है। तो आप मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं अल्हम्दुलिल्लाह। वो सफर जो आपने कुरान कोर्स 2 से शुरू किया था, पहले सफे से, तो आपने पहला पाव पढ़ लिया तब, और QC3 में आपने अगला पाव पढ़ लिया। तो अब अल्हम्दुलिल्लाह आप पहले पारे का निस्फ हिस्सा जो है वो लफ्जी तर्जुमा पढ़ चुके हैं। ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। तो हमने QC2 को अपने दाएं हाथ पे डिफाइन किया, QC3 को अपने बाएं हाथ पे कर लिया, ये दायां और ये बायां, QC2 और QC3। और फिर आपने देखा कि ये हमारे सफ़ात थे, असल में उंगलियां जो हैं ये हमारे सफ़हात हैं। और फिर इन सफ़हात को भी हमने चार चार हिस्सों में, जो हम कहते थे इशारे, तो हमने पॉइंटर्स में तकसीम कर दिया हर सफ़े को 4 हिस्सों में। तो उन चारों में से हर एक हिस्से का एक खास नाम भी रखा हमने। तो ये जो नाम है, आप में से क्विकली QC2 के पॉइंटर्स कोई रिवाइज करे। कोई नहीं है? अच्छा जी। अल्लाह की तारीफ, हिदायत की दुआ, मुत्तकियों के लिए हिदायत, मुत्तकियों की सिफात, काफिरीन को हिदायत नहीं, मुनाफिकीन को हिदायत नहीं, फसादी और बेवकूफ दो रुखे। उसके बाद हमने तीसरा सफा जो है उस पे पढ़ा आग की मिसाल, बारिश की मिसाल, कुरान की दावत और कुरान का चैलेंज। फिर हमने चौथे सफे पे, यानी पहले पारे के चौथे सफे पे हमने पढ़ा वईद और बशारत, मच्छर की मिसाल, गुमराह कौन, कुफ्र कैसे। पांचवें सफे पे जब हमारा QC2 खत्म हो रहा था तो हमने पढ़े थे खलीफा पर सवाल, नामों की तालीम, सजदा और इबलीस और फिसलाना और तौबा। उसके बाद हमने QC3 करना शुरू किया। तो QC3 के पॉइंटर्स, सिस्टर अभी आपने, इरम रजा ने हैंड रेस किया था, इरम रजा आप QC3 के ये पॉइंटर्स करवाएं जरा। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम। जी। हदायत और नतीजा। बनी इसराइल को दावत, नेक काम करो, उस दिन से डरो, फिरौन से निजात, 40 रातें, बछड़ा और तौबा, दिखाओ अल्लाह को, बस्ती में दाखला, पानी की दुआ, खाने का मुतालबा, सजा, आम कायदा, तूर का वादा, हफ्ते के मुजरम, बकरा का किस्सा। तीसरा सवाल, कौन कातिल, सख्त दिल, कलाम तब्दील। हम्म। तीसरा सवाल, कौन कातिल, सख्त दिल, कलाम तब्दील। तो इस तरह से आपको पॉइंटर्स भी याद होने चाहिए ताकि ये पता हो कि कुरान के इस हिस्से में क्या मौजूआत हैं। इसको भी जरा एक दफा क्लास के बाद भी, कोर्स के बाद आपने इन मकासद को जरूर एक दफा एक्सप्लोर करना है।
मुझे नहीं मालूम अब आपने अपने लिए क्या प्लान किया। आप में से कुछ ने प्लान किया होगा QC 4 करेंगे, किसी ने प्लान किया होगा कि मैं QC 3 रिपीट करूंगा, किसी का प्लान होगा कि मैं QC 1 से दोबारा स्टार्ट करूं। तो ये आप सबकी अपनी आसानी पे है। आपको पता है कि आपने आगे क्या प्लान करना है। लेकिन जो भी आपने आगे QC 1, QC 2 या QC 3 या QC 4 जो भी शुरू करना है, ये खत्म होने के बाद अगला शुरू होने के दरमियान में ना, आपने इन मकासद को मजीद हासिल करने की कोशिश करनी है। अगर आपको लगता है कि इनमें से किसी मकसद में मुझसे कोई कमी है, मेरा कोई ज्यादा वीक पॉइंट है, तो आपके पास वो जो टाइम होगा ना, रिसेस या ब्रेक टाइम, आपने उस इनको मजीद बेहतर करने की कोशिश की करनी है। एक नज़र हम भी देख लेते हैं कि असल में जब हमने कुरान कोर्स 3 शुरू किया था तो किन मकासद के तहत शुरू किया था, हमने कौन से गोल अचीव करने थे। पहला मकसद हमारा था सूरह बकरा के अगले 5 सफ़ात पढ़ना, यानी आयत नंबर 38 से लेके आयत नंबर 76 तक हमने आयात पढ़नी थी। तो वो अल्हम्दुलिल्लाह गोल हमने अचीव कर लिया। हमने ये तमाम आयात का मुतालिया कर लिया। कोर्स 3 का दूसरा मकसद था इस कोर्स के खत्म पर कुरान मजीद के 90% अल्फाज को जान लेना। यानी जब आप कुरान मजीद का 11वां सफ़ा शुरू करें तो हर सतर में सिर्फ एक नया लफ्ज मिले। और ये बात आप आजमा के देख लें इस क्लास के बाद, या अभी मुसहफ खोलें और 11वां सफ़ा देखें, तो आपको वाकई ऐसा होगा कि टिल देन के किसी से वो जहन से, वो किसी के भी जहन से स्किप हो सकता है, कोई लफ्ज आपको मतलब भूल जाए, लेकिन ओवरऑल आप देखेंगे कि आपको हर लाइन में एक ही कोई लफ्ज होगा जो आपके लिए डिफरेंट होगा, नया होगा, जिसका मैनी आपको नहीं आता होगा, मगर ना बाकी अल्फाज के मैनी आपको आते होंगे इंशाल्लाह। और अगर यहाँ पे कमी लगती है तो उसको वही जो मैं ब्रेक टाइम कह रही हूँ उसमें कवर करें। तीसरा मकसद क्या है, इशारों और फिक्रों के जरिए नए अल्फाज के मानी सीखना। और ये आप देख रहे थे कि हम हर आयत में, हर लाइन में देखते थे इस चीज को कि कोई इशारा या कोई नया फिक्रा हमारे लिए है, सॉरी कोई नया लफ्ज, तो उसको हम इशारे के जरिए या फिक्रे के जरिए हम सीख लें। फिर चौथा मकसद है कुरान को जिंदगी में लाने का तरीका समझना। तो आपको याद होगा हमने हर आयत पे एक स्लाइड का मुतालिया हम करते थे और उसको हम वर्कबुक में भी लिखते थे। फॉर एग्जाम्पल कि जब हम आयत का मुतालिया कर लेते थे तो हाँ एक स्लाइड आती थी, मुतालिया के बाद गौर व फिक्र, फिर लिखा होता था दरमियान में तसव्वुर और एहसास के साथ, बाद में वो जो दुआ, एहतसाब, प्लान और तबलीग, ये वाले जो नुकात होते थे और आप वर्कबुक में भी लिखते थे, वो था ये वाले मकसद के तहत कुरान को जिंदगी में लाने का तरीका। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस सारे कोर्स के दौरान हर वो तरीका जो आयत के मुताबिक था, जिंदगी में उस आयत को कैसे हम अप्लाई कर सकते हैं वो हमने सीखा। तो पांचवा मकसद क्या था, मजीद फी अफाल को TPI के जरिए करना, और हमने हर फेल के टेबल्स जो है बाकायदा TPI के जरिए किए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और ये जो मजीद फी अफाल हैं इतने अहम थे, कोर्स 3 इस लिहाज से इतना अहम था कि कुरान मजीद की हर सतर में तकरीबन एक बार आते हैं। तो छठा मकसद हमारा था कुरान से मुतलिक 200 से ज्यादा अरबी बोलचाल के जुमले सीखना, और अल्हम्दुलिल्लाह ये काम भी हम साथ साथ करते रहे हैं। वो जो हम डायलॉग किया करते थे वो यही अरबी बोलचाल के जुमले थे। और वो पूरे कोर्स में तकरीबन वो जो छोटे छोटे जुमले थे ना, हल तअल्लमा, तो आप उसका फिर जवाब देते थे, नाम अल्लमू। तो ये सब क्या थे कि ये 200 से ज्यादा बनते हैं अरबी बोलचाल के अल्फाज। तो ये डायलॉग इसलिए सीखा था कि हमें बेसिक लेवल की उस तरह की अरबी बोलना आ जाए। अब ये है हमारा QC 3, जिसकी हमने आज कुरान पाक की रिवीजन करनी है। कुरान पाक के इस हिस्से को हमने 5 सफ़ात को 5 उंगलियों पे डिफाइन किया। सफ़ा नंबर 6 से लेके 10 तक का हमने अल्हम्दुलिल्लाह मुतालिया किया। तो जो हमारा सफ़ा नंबर 6 था उसके पॉइंटर्स क्या थे, हिदायत और नतीजा, बनी इसराइल को दावत, नेक काम करो, उस दिन से डरो। अब हम एक एक पॉइंटर को लेके देखेंगे उसका तर्जुमा आयात का। ये क्या है, आगे चलने से पहले एक दफा फिर रिमाइंडर है, जो QC 2 में भी आपको ये सिखाया गया था कि जब भी आप किसी फिक्रा को पढ़ें तो उसको इस फार्मूला को इस्तेमाल करें। वो क्या फार्मूला है, R5S10 लाउड। अब इस को डिफाइन करना आपके लिए वो बहुत सिंपल सा है, आप तो QC 2 से सीखते ही आ रहे हैं। छठा सफा और इसके
क्या पॉइंटर्स हैं? हिदायत और नतीजा, बनी इसराइल को दावत, नेक काम करो, उस दिन से डरो। छठा सफा हमारा इस तरह से था। अब आप गौर करें, देखें, ये पहले पारे का चौथा और पांचवा रुकू इसी पे है। यानी चौथा रुकू यहाँ पे खत्म हो रहा है, पांचवा यहाँ से शुरू होके यहीं पे खत्म हो रहा है, और छठे रुकू की दो आयात इसमें शामिल हैं इस छठे सफे पे। ठीक है। तो यहाँ हमने जो आयत का मुतालिया किया उसमें सबसे पहले हम देख लेते हैं जो पहला वाला पॉइंटर है, हिदायत और नतीजा। इसके तहत इसका पिछली आयत से क्या ताल्लुक बनता है? QC2 का एंड सोचें, हजरत आदम का जिक्र हो रहा था ना। तो अल्लाह ताला ने हजरत आदम की तख्लीक का जिक्र किया और उस आजमाइश को भी बयान किया जिसमें इब्लीस ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को फिसला दिया था। चुनाचे हजरत आदम ने तौबा की और अल्लाह ताला ने उनकी वो तौबा कबूल कर ली। बात यहाँ तक चल रही थी, ठीक है। जब हमने QC3 अभी शुरू नहीं किया था, QC2 खत्म किया था, तो हजरत आदम का जिक्र वाला, हजरत आदम वाला किस्सा चल रहा था। तो ये उसी की कॉन्टिन्यूटी है, हिदायत और नतीजा। कि जब आदम अलैहिस्सलाम की तौबा कबूल कर ली गई तो फिर अगला मंजर क्या था? कुलना बितू मिनहा जमीयन, हमने कहा तुम सब उतर जाओ उससे सब के सब। फइम्मा यातियन्नकुम मिन्नी हुदन, फिर आए तुम्हारे पास मेरी तरफ से कोई हिदायत, फमन ताबिया, तो जिसने पैरवी की, हुदाया मेरी हिदायत की, फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहजनून, ना तो कोई खौफ होगा उन पर और ना वो गमगीन होंगे। तो इस जिम्मे में एक हदीस भी हमने तब पढ़ी थी जिसमें ये बात बताई गई है कि जब अहले जन्नत जन्नत में चले जाएंगे, दोजख वाले दोजख में चले जाएंगे, तो मौत को लाया जाएगा और उसे जन्नत और दोजख दोनों के दरमियान रखकर मौत को जिबा कर दिया जाएगा। फिर एक आवाज देने वाला, यकीनन कोई फरिश्ता होगा, आवाज देगा, ए जन्नत वालों, तुम्हें अब मौत नहीं आएगी, और ए दोजख वालों, तुम्हें भी अब मौत नहीं आएगी। इस बात से जन्नती ज्यादा खुश हो जाएंगे और जहन्नुमी ज्यादा गमगीन हो जाएंगे, क्योंकि जाहिर है हर कोई अपना अंजाम देख चुका होगा कि अब मैंने हमेशा किस हाल में रहना है। और उसके बाद अगली आयत क्या है? अच्छा, मेरी तरफ ना ये इंटरनेट का कनेक्शन जरा बार बार अनस्टेबल हो रहा है। अगर खुदा न खासा डिस्कनेक्ट हो गया तो आपने क्लास में ही रहना है, मैं दूसरे वाले डिवाइस से आप कंटिन्यू रखूंगी इंशाल्लाह। वल्लदीना कफरू, और जिन लोगों ने कुफर किया, वकज़्ज़बू बि आयातिना, और झुटलाया उन्होंने हमारी आयतों को, उलाइका अस्हाबुन नारी, वही लोग दोजख वाले हैं, हुम फीहा खालिदून, वो उसमें हमेशा रहेंगे। तो इन आयात में यानी इस पॉइंटर में कौन से अस्मा आए हैं? आयतुन, वाहिद, एक निशानी, ठीक है, और आयात उसकी जमा है। फिर उसके बाद आप देखें अफाल की बारी आ जाती है। इस पॉइंटर में कौन से अफाल हैं? ये हबाता, ताबिया, हाजिना और काफरा और खालादा। वैसे ये अब आप एक्टिव हों, आप सब ने ही पार्टिसिपेट करना है प्लीज। आज के दिन में अपना जरा चुप वाला रोजा तोड़ देना, तो सारे ही पार्टिसिपेट करें, हैंड फौरन रेज होने चाहिए। सबसे पहले तो ये जो सामने अफाल नजर आ रहे हैं, बस क्विकली कोई इनको करवा दे एक दफा। इरम रजा, आप ये वाले सारे अफाल करवाई जो इस स्लाइड पे नजर आ रहे हैं। हाबता यहबितु इहबित, हाबितुन महबूतुन हुबूतुन, हम्म। तबिआ यतबउ इतबा, ताबिउन मतबूउन तबउन, हज़िना यहज़नु इहज़न, हाज़िनुन महज़ूनुन हुज़्नुन, कफरा यकफुरु उकफुर, काफिरुन मकफूरुन कुफ्रुन, खलदा यखलुदु उखलुद, खालिदुन डैश खुलूदुन। शाबाश, माशाल्लाह, ठीक है। तो देखिए, हाबादा वो गिरा या वो उतरा, ताबिया उसने पैरवी की, उसने पीछा किया, हाजिना वो गमगीन हुआ, काफरा उसने इनकार किया, खालादा वो हमेशा रहा। ठीक है। अब इनके जो ये कोड्स लिखे हुए हैं उनको भी आपने जहन में रखना है क्विज के लिए कि ये बुनियादी तौर पे किस बाब से हैं। अगर ये कोड, ये बाब जहन में हो ना, तो आपको इनकी ये हरकत की मुश्किल नहीं होती कि कहाँ पे जेर डालनी है, कहाँ पे जबर डालनी है। आपको पता है, सामिया यसमाउ, इस सामे मसमू सम, इसी पैटर्न पे आपने हजीना याजन एहजन हाजिन डैश हुज्न, ठीक है, वो वाले उसकी हरकत जो है वो आपने उसी तरह बोलनी और लिखनी है। तो ये चीजें बताने का मकसद ये है कि आपने बाप को साथ लेके चलना है। और फिर ये कमजोर अफाल हैं, ये कौन करवाएगा इन दो आयात में? जी करवाएं इरम, सुहेल डार साहब। अब पता नहीं ये सिस्टर गजाला ने हैंड रेस किया या डार साहब ने किया, एनीवे आप करवाएं।
आवाज नहीं आ रही डॉक्टर साहब। मैं करवा आता दूँ? जी जी करवाएं, डॉक्टर साहब करवाएं। सिस्टर खालदा अगली बारी आपकी है। आता याति इति आतिन मातियुन इत्यानुन हदा ठीक। याति इहदी हादी महदीयुन हदायुन हदायतुन हाफा यहाफु हफ हाइफुन महफूफुन हौफुन। ठीक है। जो हिदायत वाला है ना, उसके दो ओके। मसादिर हैं। हाँ, हुदन भी होता महफून है, हिदायतुन भी होता है। और अब इनके कोड्स के साथ आपने इनको याद रखना है। इनमें ये जो कमजोर अफआल है ना, इनमें बहुत जरूरी होता है इनके रूट लेटर्स को याद रखना। क्योंकि जो सिंपल वाले सेहतमंद होते हैं उनमें तो रूट लेटर सामने नजर आ रहे होते हैं, कमजोर में थोड़ा सा ये होता है कि वो चेंज भी होते हैं। जैसे आपको तो खाफा में अलिफ ही नजर आएगा, लेकिन असल में उसके रूट लेटर खा वाव फा के साथ हैं। तो ये चीजें आपने जहन में रखनी है क्विज के लिए भी। उसके बाद है हमारी दूसरा इशारा। दूसरे इशारे में हमने क्या पढ़ा था? बनी इसराइल को दावत। बनी इसराइल को दावत। अब यहाँ पे ना वो आदम अलैहिस्सलाम वाला किस्सा खत्म हो गया, बनी इसराइल का जिक्र शुरू हो गया। तो बनी इसराइल को दावत में हमने जो आयत पढ़ी, उसमें पहली आयत ये थी, या बनी इसराइल अस्कुरू नेमती अल्लती, ए बनी इसराइल तुम याद करो मेरी नेमत को, जो अल्लती अनअमतु अलैकुम, मैंने तुम पर इनाम की। अब यहाँ पे ये मैं तो बहुत रवानी से बोले जा रही हूँ जल्दी जल्दी, लेकिन आपने इन चीजों को रुक के गौर से फिर सोचना है, गौर करना है कि वाई अल्लती इज हेयर ना, ये नेमत की वजह से आया है। अल्लती ये मुअन्नस का लफ्ज है, यहाँ अल्लजी क्यों नहीं आया? क्योंकि ये नेमत जो है वो मुजक्कर नहीं मुअन्नस है। तो अल्लती अनअमतु अलैकुम, जो मैंने तुम पर इनाम की। व औफू, और पूरा करो बियाहदी, मेरा वादा। ऊफी बियाहदीकुम, मैं पूरा करूंगा तुम्हारे साथ किया हुआ वादा। व इया फरहबून, और मुझ ही से डरो। तो यहाँ भी एक आयत है, हदीस है जो हमने पढ़ी थी, तिरमिजी की हदीस नंबर 2416, कि किसी भी इंसान के कदम कयामत के दिन उसके रब के पास से नहीं हटेंगे यहाँ तक कि उसे 5 चीजों के बारे में पूछ ना लिया जाए। वो कौन सी 5 चीजें? उसकी उम्र के बारे में कि उसे कहाँ सर्फ किया, कहाँ खर्च किया। उसकी जवानी के बारे में कि उसे कहाँ खपाया। और उसके माल के बारे में कि उसे कहाँ से कमाया और किस चीज में खर्च किया। यानी ये 2 सवाल होंगे माल के बारे में। और फिर या पहले 2 सवाल हो गए, 2 सवाल माल के बारे में, 4 हो गए। 5वां सवाल के उसके इल्म के सिलसिले में कि उस पर कहाँ तक अमल किया। ये 5वां सवाल है। तो अगली आयत जो है वो है, बनी इसराइल को दावत ही का पॉइंटर चल रहा है। आयत ये है, वह आमीनू, और तुम ईमान लेके आओ। यानी आमानू, आमानू और आमीनू में फर्क है, ठीक है। आमानू वो सब ईमान लाए, और आमीनू ईमान लाओ। तो यहाँ आमीनू का लफ्ज है अमर वाला। आमीनू, ईमान लाओ, बिमा, उस किताब पर जो अनजल तुम मैंने नाजिल की, मुसद्दिक़ल लिमा माकुम, वो तस्दीक करने वाली है उस किताब की जो तुम्हारे पास है। वला तकूनू, और मत हो जाओ या मत बन जाओ, अव्वला काफिरिन बिही, सबसे पहले इसका इनकार करने वाले। किसका? ही क्या है? वो किताब जिसका जिक्र हो रहा है, तो जो नाजिल किया गया था कलाम। वला तश्तरू, और ना बेच डालो, बी आयाती। अब यहाँ भी देखें, और ना बेच डालो मेरी आयात को। तो समटाइम्स आपको इश्तरा जैसे अल्फाज कुरान में मिलेंगे, तो वहां बेचना नहीं खरीदना होगा। तो डिफरेंस कहाँ पे आता है? तश्तरू के बाद देखें, ये हरफे जर यानी प्रेपोजिशन, बी की प्रेपोजिशन आ रही है ना, तो फिर बेचने का मतलब होता है, ठीक है। और मत बेच डालो मेरी आयात को, सामानन कलीला, थोड़ी कीमत पर, व इया या फत्तकुन, और मुझ ही से डरो। और अगली आयत इसी पॉइंटर की, वला तलबिसू, और मत खलत मत मलत करो, मत मिक्स अप करो, मिलाओ मत, अल हक का हक को, बिल बातिली बातिल के साथ। वक्त तक तुमुल हक, और मत छुपाओ हक को, व अंतुम तालमून, हालांकि तुम उसे जानते हो। अब यहाँ पे क्या गौर करने वाली बात है, यहाँ ला का लफ्ज नजर नहीं आ रहा, लेकिन यहाँ तर्जुमा में ला का मैनी लिखा गया है, यानी मत छुपाओ। अब ये चीज आपको पता होनी चाहिए कि ये जो ला है ना, ये सफाइस कर रही है इसको भी। शुरू में ही ला आ गया है, तो वो ला इसके लिए भी है कि ना तो तुमने हक को बातिल के साथ मिलाना है, और ना ही हक को मुकम्मल तौर पे छुपाना है। छुपाना भी नहीं है, उसे मिक्स अप भी नहीं करना। हक को खालिस हक ही रखना है, और खुल्लम खुल्ला बयान करना है कि ये हक है।
अब इन आयात में ये 3 आयात हैं इस एक पॉइंटर में। इन 3 आयात में कौन से अफाल हम सीखेंगे? नेमतुन, नियामुन, ठीक है, नेमा वाहिद, नियाम जमा। कलील, कलील का यहाँ पे मुतजाद ऑपोजिट लिखा हुआ है। कलील का मुतजाद है कसीर। कलील थोड़ा, कसीर बहुत ज्यादा। और उसके बाद ये वाले अफाल हैं। तो अफाल कौन करवाएगा ये वाले? ये कौन से अफाल हैं? सेहतमंद अफाल है इन आयात में आने वाले, सेहतमंद अफाल। सिस्टर खालदा ने पहले कहा था। सिस्टर खालदा जरा जी क्विकली आप करवाएं ये वाले अफाल जो नजर आ रहे हैं। जी ठीक। ज़करा यज़कुरु उज़कुर ज़ाकिरुन मज़कूरुन ज़िक्र। राहिबा यरहबु इरहब राहिबुन मरहूबुन रहबतुन। लबसा यलबिसु अलबिस लाबिसुन मलबूसुन लबसुन। लाबसुन। कतमा यक जी अच्छा। ठीक। कतमा यकतुम उक्तुम कातिमुन मक्तूमुन कितमानुन। अलिमा यलमु इलम आलिमुन मालूमुन इल्मुन। ठीक है। कफरा यकफुरु नहीं, काफर। उकफुर ठीक है, करें। कफर कफरा यकफुरु उकफुर काफिरुन मकफूरुन कुफ्रुन। आहिदा यहदु इहद आहिदुन महूदुन अहदुन। सिस्टर आप ये कहाँ से देख के पढ़ रही हैं? किताब से? मैम अच्छा बुक पे अच्छा लिखा अच्छा। हुआ है। ठीक है बुक ठीक पे। है, किताब में लिखा होगा। मेरे पास जो स्लाइड्स है ना उनमें नहीं लिखे हुए। अच्छा ठीक है। जाकरा उसने याद किया, राहिबा वो डरा, ठीक है वो डरा। लाबासा उसने मिक्स किया, या सॉरी उर्दू में कहते हैं उसने मिलाया, खलत मलत किया। तो इसका जो है अमर वो है इलबिस, क्योंकि ये जराबा के पैटर्न पे है। तो इज रिब कहते हैं ना, तो इलबिस। और लब सुन, मिलाना, खलत मत मलत करना, मिक्स करना। कतमा उसने छुपाया, आलिमा उसने जाना। तो काफारा का सिस्टर ने कहा काफारा, फिर वही उसने इनकार किया। आहिदा उसने वादा किया। अब है कमजोर अफाल। तो ये है कौला के पैटर्न पे। काफ वाव नून के रूट लेटर्स के साथ। काना वो हुआ, यकूनु वो होता है, कुन हो जा, का इनुन होने वाला, डैश काउनुन। और अब अगली बारी है तीसरे इशारे की। तीसरे इशारे का नाम क्या है? एक तो स्लाइड्स आपके पास बड़ी लेट आ रही हैं, मेरे पास तो जल्दी जल्दी हो जाती है। नेक काम काम करो। करो। इन आयात का पिछली आयात से ताल्लुक के, इन आयात में अल्लाह ताला बनी इसराइल को मुसलसल नसीहत कर रहा है। नेक काम करो। इसके ये जो असबाक हैं इनको आपने बाद में खुद देखना है कि क्या असबाक हैं। अभी हम आगे चलते हैं, तर्जुमा को देखते हैं, ठीक है। व अकीमुस्सलाता, और नमाज कायम करो। व आतु ज़काता, और ज़कात अदा करो। वरकाऊ मअर राकीन, और रुकू करो रुकू करने वालों के साथ। यहाँ एक हदीस हमने पढ़ी थी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कयामत के रोज सबसे पहले उस बंदे की सबसे पहले बंदे की नमाज का मुहासबा होगा, ठीक है। पहला सवाल, पहला हिसाब नमाज का है। अगर वो ठीक रही तो कामयाब हो गया, और अगर वो खराब निकली तो वो नाकाम और नामुराद रहा। और अगर उसकी फर्ज नमाजों में कोई कमी होगी तो अल्लाह ताला फरिश्तों से फरमाएगा देखो मेरे इस बंदे के पास कोई नफल नमाज है। चुनाचे फर्ज नमाज की कमी की तलाफी उस नफल से कर दी जाएगी। फिर उसी अंदाज से इस उसके सारे अमाल का मुहासबा होगा। यानी नवाफिल भी बड़े जरूरी होते हैं जिंदगी में। परफेक्ट तो कोई इंसान नहीं होता, कमी तो हर एक से रह जाती है। अल्लाह का हम तो हक अदा कर भी नहीं सकते कभी भी किसी भी तरह। तो हक हक में जो कमी रह जाती है वो नवाफिल से थोड़ी बहुत वो कंपनसेशन होती है। तो वो हमें नवाफिल का भी एहतमाम करना चाहिए। यहाँ तो मामला ही और है कि फराइज भी बहुत सुस्ती और काहली से किए जाते हैं। एक और हदीस में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बेशक बंदे और शिर्क और कुफर के दरमियान फर्क नमाज छोड़ना है। यानी जिसने नमाज छोड़ दी उसने कुफर भी कर लिया, उसने शिर्क भी कर लिया। अगली आयत है इसी पॉइंटर की। अतामुरून अन्नास बिल बिर्री, क्या तुम लोगों को हुक्म देते हो नेकी का, वतन सौना, और तुम भूल जाते हो अनफुसकुम अपने आप को, व अंतुम हालांकि तुम ततलून अल किताब, किताब पढ़ते हो।
افلا ताकिलून, क्या फिर तुम नहीं समझते? तो ये अल्फाज के जो टुकड़े हैं उनका अलग अलग जो मतलब है वो भी आपने गौर करना है तैयारी करते हुए कि किस लफ्ज का क्या मतलब है। यहाँ पे देखिए मैंने वाह का मतलब और नहीं कहा, हालांकि कहा है। आप और भी लिख दें तो डजेंट मैटर, लेकिन जुमले की सेंस कन्वे होती है जब हम ये बात कहते हैं कि हालांकि तुम किताब पढ़ते हो। तो ये वाव जो है ना अरबी में बड़ा मल्टी फेसिटेड हर्फ है। इसके कॉन्टेक्स्ट के लिहाज से इसके मैनी जो है ना मुख्तलिफ होते हैं। जबकि भी होता है इसका मतलब कसम भी होता है, इसका मतलब और भी होता है, इसका मतलब समटाइम्स लिहाजा भी आ जाता है, समटाइम्स हम इसे हालांकि भी कहते हैं। तो अगला आयत क्या है, वस्ताइनु बिस्सब्री, और तुम मदद हासिल करो सब्र के जरिए, वस्सलात और नमाज के जरिए, व इन्नहा लकबीरतुन इल्ला अलल खाशिन, और बिलाशुबा वो बड़ी दुश्वार है, कबीरा बड़ी है, ठीक है, बहुत बड़ी है, मगर आजिज़ी करने वालों पर नहीं। और अगली आयत है अल्लदीना यजुन्नूना, वो लोग जो यकीन, यानी कौन से, ये कनेक्टेड है, अल्लजीना का लफ्ज पिछली वाली आयत से कनेक्टेड है। पिछली वाली आयत क्या है, खौशीन पे खत्म हो रही है, यानी ये जो खौशीन जो हैं आजी करने वाले, वो कौन होते हैं, वो ये वाले लोग होते हैं कि बस अल्लजीना यजुन्नूना, यानी वो खुशू इख्तियार करने वाले, आजी इख्तियार करने वाले जो यकीन रखते हैं अन्नहुम मुलाकू रब्बिहिम, कि वो मुलाकात करने वाले हैं अपने रब से, इसीलिए तो वो डरते हैं, इसीलिए तो वो खौशीन है कि उन्हें पता है हमने मरना है और जाना उसी रब के सामने है। वह अन्नहुम, और ये कि वो इलैहि राजिऊन, उसी की तरफ लौटने वाले हैं। यहाँ हमारे अस्मा क्या है, नफ्स, जान, ठीक है, अनफुस उसकी जमा है, नुफूस भी होती है इसकी जमा, किताब वाहिद, कुतुब जमा, कबीरा वाहिद मुअन्नस है, गोलता इसकी निशानी है, कबीरा बड़ी, सगीरा छोटी, यानी ये लफ्ज और मुतजाद हैं, वाहिद जमा नहीं है, ये लफ्ज और हैं वैसे ये दोनों वाहिद मुअन्नस हैं दोनों लफ्ज, ठीक है। अब कबीरा की जमा हमने यहाँ आपको नहीं बताई तो हम पूछेंगे भी नहीं, क्विज में नहीं पूछी जाएगी। यहाँ आपको इसका मुतजाद बताया जा रहा है तो आपसे मुतजाद ही पूछा जाएगा। वैसे कबीरा की जमा कबीरात है। और उसके बाद क्या है, सेहतमंद अफाल, इसमें हमने रका, यरके, एरके, राके, डैश, रुकूउन, ठीक है, और हमजा मीम रा, यानी हमजा वाले अफाल सेहतमंद फेल है, ये अमरा यअमुरु मुर, आमिर, मामूर, अमरुन। फिर अकला याकिलु एकिल, आकिल, माकूल, अक्ल, और खशा, ठीक है, खशा, यखशाउ, इख्शा, खाशियुन, डैश, खुशून, वो डरा, राजा वो लौटा, यरजिउ, इरजे, राजे, डैश, रुजून। तो यहाँ रका का मतलब है वो झुका या उसने रुकू किया, अमरा उसने हुक्म दिया, अकला वो अक्लमंद हुआ, वो समझा, खाशा उसने आजिजी इख्तियार की, राजा वो लौटा, वापस आया, पलटा, ठीक है। और ये क्या है, रजिया के पैटर्न पे नासिया, कमजोर अफाल आ गए, नासिया वो भूल गया, यंसा, इंसा, नासिन, मनसियुन, निसयानुन। और दा के पैटर्न पे तला, उसने तिलावत की, समटाइम्स इसका मैंने उसने पीछा किया, ठीक है, किसी के नक्शे कदम पे चलना, तला, यतलू, उतलू, तालिन, मतलुवन, तिलावतुन। और ये आ गया यकसा हरूफ वाला फेल, जन्ना उसने गुमान किया, उसने ख्याल किया, या जुन्नु, जुन्ना, वानुन, मजनूनुन, जन्नुन, ठीक है। और उसके बाद है हमारा चौथा इशारा, उस दिन से डरो। इसमें दो आयत का मुतालिया किया, इसके असबाक आपने खुद देखने हैं। तर्जुमा हम देख लेते हैं इसका जरा क्विकली। तर्जुमा क्या है, या बनी इसराइला, ए बनी इसराइल, यानी है इसराइल के बेटो, उस्कुरू तुम याद किया करो, नेमती मेरी नेमत को, अल्लती जो, अनामतु अलैकुम मैंने इनाम किया तुम पर, व अन्नी और ये के मैंने फज़्ज़लतुकुम तुम्हें फजीलत दी, अलल आलमीन तमाम जहान वालों पर या तमाम जहानों पर। तो वत्तकू और डरो, यौमन उस दिन से, ला तजजी जब नहीं बदला बनेगा, नफ्सुन कोई नफ्स, अन नफ्सिन किसी नफ्स का, कोई शख्स किसी शख्स का, कोई किसी का,
किसी तरह भी तर्जुमा कर सकते हैं, लेकिन जहन में ये जरूर रखिएगा कि नफ्स जो है इट्स सेल्फ ये मुअन्नस लफ्ज है, रूह के लिए, जान के लिए बोला जाता है, जान के लिए। इसीलिए ये जो लफ्ज है ना तजजी, ये मुअन्नस वाला आया है, हिया तजजी, ये वाला तजजी नहीं है। जजा, यजजी, इजजी पढ़ा था ना, तो जजा, यजजी, यजजूना, तजजी, एक तो तजजी ये है ना, लेकिन यहाँ पे ये तजजी ये वाला नहीं है, ये वाला तजजी है। तो तजजी नहीं बदला बनेगा या नहीं बदला बनेगी कोई जान किसी जान का, शैउन कुछ, शैअन कुछ भी, वला युक़बलु, और ना कबूल कबूल की जाएगी, मिनहा शफाअतुन, उससे कोई सिफारिश, वला युअख़ज़ु मिनहा अदलुन, और ना लिया जाएगा उससे कोई बदला, वला हुम युनसरून, और ना उनकी मदद की जाएगी। अब यहाँ पे इस आयत में आपने अफ़ाल पे गौर करना है कि ज्यादातर अफ़ाल जो है ना वो आए हैं मजहूल वाले फेल, जो आपने QC2 के आखिर पे पढ़े थे, जैसे युक़बलु, कबूल किया जाएगा, युखजू, लिया जाएगा, युनसरून, उनकी मदद की जाएगी। और यहाँ पे हदीस क्या है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खासो आम सभी कुरैश को इकट्ठा किया, आपने उन्हें मुखातिब करके कहा, ए कुरैश के लोगों, अपनी जानों को आग से बचा लो, इसलिए कि मैं तुम्हें अल्लाह के मुकाबले में कोई नुकसान या कोई नफा पहुंचाने की ताकत नहीं रखता। ए बनी अब्दे मुनाफ के लोगों, अपने आप को जहन्नुम से बचा लो, क्योंकि मैं तुम्हें अल्लाह के मुकाबले में किसी तरह का नुकसान या नफा पहुंचाने का इख्तियार नहीं रखता। ए बनी कुसैय के लोगों, अपनी जानों को आग से बचा लो, क्योंकि मैं तुम्हें कोई नुकसान या फायदा पहुंचाने की ताकत नहीं रखता। ए बनी अब्दुल मुत्तलिब के लोगों, अपने आप को आग से बचा लो, क्योंकि मैं तुम्हें किसी तरह का जरर या नफा पहुंचाने का इख्तियार नहीं रखता। और आखिर पे आपने, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी प्यारी बेटी का नाम लिया, ए फातिमा बिनते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपनी जान को जहन्नुम की आग से बचा ले, क्योंकि मैं तुझे कोई नुकसान या नफा पहुंचाने का इख्तियार नहीं रखता। तो इस हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने आबाओ अजदाद में से तीन का अलग अलग से नाम, अब्द मुनाफ, कुसैय और अब्दुल मुत्तलिब, ठीक है, ये इनके दादा, फिर परदादा, और फिर उससे पिछले दादा, उनके नाम लेके कहा कि मैं अल्लाह का आखिरी नबी हूँ। ये आखिरी नबी से रिश्तादारी होने के का तुम लोगों को कोई फायदा नहीं होना, ना ही तुम लोगों को नुकसान पहुंचाना है, जो फायदा नुकसान तुम्हारा होगा वो तुम खुद कमाओगे। तो यहाँ पे अस्मा क्या है, यौम, एक दिन, अय्याम उसकी जमा है। और उसके बाद क्या है, ये अफाल हैं। ज़करा का हमने कब कर लिया, काबिला, ठीक है, इस पे नोट करें, काबिला, ये सामिया के पैटर्न से है, काबिला, यकबलु, इकबल, काबिल, मकबूल, कबूल। और नासरा के पैटर्न पे नासरा यंसुरु, ये आप ऑलरेडी कर चुके हैं। फिर ये वो आ गया जजा वाला टेबल, हदा के पैटर्न पे जजा उसने बदला दिया, यजजी, इजजी, जाजिन, मजजीयुन, जजाउन। और अखदा, याखुदु, खुद, आखिर माखूद, और अखदुन। तो यहाँ भी गौर करें, ये हमजा वाला फेल है, लेकिन ये सेहतमंद है। और उसके बाद क्या है, ये मजीद फी आने शुरू हो गए हैं इस पॉइंटर से। असलमा के पैटर्न पे अनामा, अनामा उसने इनाम किया, उसने इनायत किया, अनामा युनइमु, अनाइम, मुनइम, मुनअम, इनामुन। और फिर अल्लामा के पैटर्न पे क्या है, फज़ला, ठीक है, ठीक है, फज़ला, युफज़िलु, फज़िल, मुफज़िल, मुफज़्ज़ल, तफ़ज़ीलुन। अनामा उसने इनाम किया, फज़ला उसने फजीलत बख्शी, और या उसने अहमियत दी। अब है सातवें सफ़े की बारी। तो सातवां सफ़ा जो है, इस पे भी हमारे चार ही पॉइंटर हैं, फिरौन से निजात, 40 रातें, बछड़ा और तौबा, दिखाओ अल्लाह को। तो जब हम बेशक रवानी से ये पढ़ लें, हमें एक पूरी स्टोरी जो है ना वो समझ आ जाती है कि यहाँ पे किस किस किस्से का बयान है। फिरौन से निजात, 40 रातें, बछड़ा और तौबा, दिखाओ अल्लाह को, ये हमारे सातवें सफ़े के इशारे हैं, यानी बाएं हाथ के दूसरी उंगली पे, ये सेकंड लास्ट वाली उंगली पे हम इनको बोलते हैं। तो पहला इशारा इसमें क्या है, फिरौन से निजात। फौरन आपके जहन में बात ही पूरी आ गई ना कि फिरौन से निजात वाला वाकया है यहाँ पे। और इसके असबाक आपने खुद देखने हैं, आयात को हम देख रहे थे, वह इज़ नज्जयनाकुम, और जब हमने निजात दी तुम्हें, मिन आली फिरौना, आले फिरौन से। अब यहाँ आपको पता होना चाहिए कि आल क्या होता है। यसूमुनकुम, वो अजाब देते थे तुम्हें, सू अलाज़ाबी, बुरे अजाब की, या वो चखाते थे तुम्हें बुरा अजाब,
یا وہ دیتے تھے تمہیں سخت ترین عذاب، یذبحون ابناءکم. اب یہاں یہ بیان ہے کہ وہ عذاب کون سا تھا، یہ والا تھا کہ وہ ذبح کرتے تھے تمہارے بیٹوں کو. اور نوٹ اونلی ذبح، سمپل والا ذبح نہیں، ذبح، بہت زیادہ قتل و غارت کی نشانی ہے یہ. وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ، اور زندہ چھوڑ دیتے تھے تمہاری عورتوں کو. وَفِي ذَلِكُمْ، اور اس میں تمہارے لیے بلاء، آزمائش تھی، من ربکم عظیم، تمہارے رب کی طرف سے بہت بڑی، یعنی اس میں تمہارے رب کی طرف سے تمہارے لیے بہت بڑی آزمائش تھی. وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ، اور جب ہم نے پھاڑا تمہارے لیے سمندر کو، یہ اصل میں بات ہے نجات والی. فَأَنْجَيْنَاكُمْ، پھر ہم نے تمہیں نجات دی. وَأَغْرَقْنَا، اور غرق کر دیا ہم نے، ڈبو دیا ہم نے، آل فرعون، فرعون کی آل کو. وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ، اور تم دیکھ رہے تھے. حالانکہ یا جبکہ تم دیکھ رہے تھے، تمہارے دیکھتے ہوئے ہم نے یہ کام کیا ہے. یہاں کیا اسما ہے؟ ابن، بیٹا، وہ بنی اسرائیل سے آیا، یا ابنا، یہ ابنا لفظ. تو ابن اور اس کی جمع مکسر ہے ابنا. دیکھیں جمع سالم ہوتی ہے نا، جو پورا کا پورا لفظ واحد والا جمع میں آ جاتے اور آگے واو نون یا پھر یا نون آ جاتی ہے، الف تا آ جاتی ہے. لیکن یہاں پہ وہ سین نہیں ہے، یہ ابن سے ابنا بنا ہے. ابن بیٹا، ابنا بیٹے، امرا عورت، نساء عورتیں. مائنڈ اٹ، اسے ذہن میں رکھ لیں. امراتن ایک عورت، نساء عورتیں، یہ ڈفرنٹ جمع ہے. یہ آپ کو یاد ہی کرنی پڑے گی، کوئی رول نہیں ہے اس کا، ٹھیک ہے. تو ہماری کسی اسٹوڈنٹ نے شاید میٹ کوئز میں اس کو وہ غلط بھی کر لیا تھا، اور پھر بعد میں وہ پریشان ہو رہی تھی کہ میڈم یہ کیسے ہو سکتا ہے، امرات اللفظ ہی ہو رہا ہے، نساء اللفظ ہی ہو رہا ہے، تو یہ اس کی جمع کیسے ہو سکتی ہے؟ تو یہ جمع ایسے ہی ہے. بحر، بہار، سمندر، اور یہ سمندروں، بہار سمندروں. اس کے بعد ہے ہینڈ تو سوائے سسٹر ارم رضا کے کوئی نہیں ریز کر رہا. کیا بات ہے، ناراض ہیں؟ میم نے گلا بہت خراب ہوا ہے او اس لیے. ہو، واقعی گلا تو خراب ہے. تو جو لوگ کرواتے ہیں پھر وہ الرٹ ہی رہیں. کس کا ہنا اقتدار، ہنا اقتدار، یہ جو سامنے افعال نظر آ رہے ہیں ذرا کوئکلی ان کو کروائیں آپ. فرق يفرق افرق، فارق مفروق، فرق فرق. فرق، نظر ينظر انظر، ناظر منظور نظر. ٹھیک ہے، یہ بھی کروائیں. صام يصوم صم، صائم مصوم صم. سومون، اس کو بھی کروائیں. ذبح يذبح ذبح، مذبح مذبح، تذبیح. اغرق یغرق اغرق، مغرق مغرق اغراق. ٹھیک ہے، اب یہ آپ کے افعال ہو گئے. کوئکلی ذرا دیکھیں ان کے معنی کیا تھے. فارقہ، اس نے جدا کیا، اس نے الگ کیا، اسی لیے اس کا مصدر بنا فرقن، یعنی جدا کرنا. فرق لفظ ہے جو ہم اردو میں بھی بولتے ہیں. اور اس کے بعد ناظرہ، اس نے دیکھا. اور بعد میں کمزور افعال شروع ہو گئے. کمزور افعال میں ساما کے روٹ لیٹر تھے کہ سین واؤ میم، تو یہ بنتا ہے ساما، وہ اس نے پہنچایا، اس نے چکھایا، ٹھیک ہے. اور پھر اس کے بعد کیا؟ ذبح، اس نے بے دریغ قتل کیا، اس نے بے دریغ ذبح کیا. اغرق یغرق اغرق، مغرقن مغرقن اغراقن. اغرق اس نے ڈبویا، وہ ڈوبا نہیں، اغرق اس نے ڈبویا. غرق یغرق اغرق ہوتا ہے کہ وہ ڈوبا، لیکن اغرق کا جو ہے نا یہ ہے اس نے ڈبویا. اب اگلے صفحے کی باری ہے صفحے کی نہیں، اگلا پوائنٹر ہے ہمارا 7ویں صفحے کا، اور وہ کیا ہے؟ 40 راتوں والا پوائنٹر. ٹھیک ہے، اس میں ہماری 2 آیات ہیں. وہ کون سی ہیں؟ وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَىٰ، اور جب ہم نے وعدہ کیا موسیٰ علیہ السلام سے، 40 لیلتن، 40 لیلتن راتیں، 40 راتوں کا. ثم اتخذتم العجل، پھر تم نے بنا لیا بچڑے کو معبود، یعنی پکڑ لیا تم نے بچڑے کو. معبود کی عربی یہاں پہ نہیں لکھی ہوئی، لیکن وہ چیز ہم پہلے بھی یہ ڈسکس کر چکے ہیں کہ یہاں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک اظہار ناراضگی اور غصے کا شدید اظہار ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ معبود کا لفظ اپنے مقابل بولا بھی نہیں ہے، لکھا بھی نہیں ہے، کہ تم خود ہی جان لو کہ تم نے کیا کیا، بچڑے کو اپنا لیا، پکڑ لیا. من بعد ہی، اس کے بعد، وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ، جبکہ تم ظالم تھے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے ایک حدیث
کہ مہلک گناہ کیا ہوتا ہے؟ 7 مہلک گناہوں سے بچو۔ صحابہ نے کہا یا رسول اللہ وہ کیا کیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پہلا اللہ کے ساتھ شرک کرنا، دوسرا جادو کرنا، تیسرا ناحق کسی کی جان لینا جو اللہ تعالیٰ نے حرام کیا ہے، چوتھا سود کھانا، پانچواں یتیم کا مال کھانا، اور چھٹا ہے جنگ کے دن پیٹھ پھیرنا، لڑائی سے ڈرنا، لڑائی میں جا کے حق کی خاطر لڑائی میں جا کے لڑائی نہ کرنا، اور ساتواں کیا ہے؟ پاک غافل مومن عورتوں کو تہمت لگانا، یہ سب مہلک گناہ۔ ثم عفونا، پھر ہم نے معاف کر دیا، عنکم تمہیں، من بعدی ذالک، اس کے بعد، لعلکم تشکرون، شاید کہ تم شکر گزار بن جاؤ۔ اور وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى، اور جب ہم نے دی موسیٰ علیہ السلام کو الکتابہ، کتاب، والفرقان، اور حق اور باطل کے درمیان فرق کرنے والی چیز۔ اب دیکھیں فرق سے فرقان ہے، تو فرقان بیسیکلی تو اس کا لفظی ترجمہ ہے فرق کرنے والی، لیکن اصل میں کیا فرق کرنے والی؟ یہ جو بریکٹ میں لکھا ہوا ہے، حق اور باطل کے درمیان فرق کرنے والی، لعلکم تہتدون، تاکہ تم ہدایت پالو۔ تو یہاں کیا اسماء افعال ہے؟ لیلہ، ایک رات، لیالی، دیکھیں اس کی بھی جمع ذرا ڈیفرنٹ ہے نا، لیالی۔ یہ واحد جمع جو آپ کو بتائے جا رہے ہیں، کوئی اس میں اس پہ کوئی سوال آ سکتا ہے۔ اور کتاب کیا ہے؟ کتب ہے، یعنی کتاب کی جمع کتب۔ اور افعال کیا ہیں؟ ظلم، یظلم، اظلم، ظالم، مظلوم، ظلم۔ پھر شکر، یشکر، اشکر، شاکر، مشکور، شکر۔ ظلم، اس نے ظلم کیا، اس نے ناانصافی کی، اس نے اندھیر مچایا، اس نے تاریکی کی۔ اور شکر، اس نے قدردانی کی، اس نے شکر ادا کیا۔ پھر کمزور افعال ان آیات میں کون سے آئے؟ فا، عین، فا، واؤ کے روٹ لیٹرز کے ساتھ۔ تو یہ ہمیں یاد کرنا بہت آسان ہوگا اگر ہمیں ذہن میں یہ چیز بیٹھ جائے کہ یہ دا کے کوڈ پہ ہے۔ تو دا، یدو، ادو، افا، یافو، اوفو، آفن، معفو، ون، افون، معاف کرنا، افو درگزر ہم بولتے ہیں نا اردو میں بھی۔ حاسبہ کے پیٹرن پہ مزید فی فعل کون سا آیا ہے یہاں؟ یہ وَإِذْ وَعَدْنَا، اور یاد کرو جب ہم نے وعدہ لیا، وعدہ اس نے وعدہ لیا یا وعدہ کیا، یواعد، واعد، مواعدن، مواعدن، مواعدتن، یہ حاسبہ کے پیٹرن پہ ہے۔ اور اگلا کیا ہے؟ بچڑا اور توبہ۔ تعلق اب آپ کے ذہن میں رہنا چاہیے، تھرو آؤٹ تعلق پیچھے سے وہی والا چل رہا ہے۔ میں دوبارہ تعلق نہیں دہراؤں گی کہ بنی اسرائیل کو اللہ تعالیٰ کی بھیجی ہوئی نعمتیں اور اللہ تعالیٰ کے کیے ہوئے احسانات یاد کروائے جا رہے ہیں، اور تھوڑا آگے جا کے اتنا سا فرق آئے گا تعلق میں کہ پھر ان کا جو ابھی تو صرف کاؤنٹنگ کی جا رہی نا، یہ کیا، یہ کیا، یہ کیا، کچھ آیات کے بعد یہ والا بھی آئے گا کہ لیکن تم نے جواب میں پھر یہ کیا، یعنی ان کا رویہ اور ان کا رد عمل بھی آنا شروع ہو جائے گا مسلسل غلطی کے بعد۔ اچھا یہ کیا ہے بچڑا اور توبہ میں؟ وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ، اور جب موسیٰ نے کہا لقومی، اپنی قوم سے، یا قومی، اے میری قوم۔ یاد رکھیں یہاں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یا کا مطلب تو اے ہے، قومی میں میری کی گنجائش کہاں سے آتی ہے؟ یہ جو میم زیر می ہے نا، یہ ریفر کرتی ہے میری کی طرف، ٹھیک ہے؟ ابھی اس کی ٹیکنیکل ریزن نہ تو آپ سے پوچھی جائے گی کوئز میں، اور نہ ہی ایسا کوئی اور سوال کہیں ورک بک وغیرہ میں بھی ہے، لیکن آپ اپنے ذہن میں رکھیں کہ یہ اے میری قوم، یا قومی، اے میری قوم، جیسے ہم کہتے ہیں نا ربی زدنی علما، ربی میں ہم کہتے ہیں اے میرے رب بڑھا دے میرے، وہ جو زیر ہے نا با کے نیچے، وہ میری کی طرف اشارہ کرتی ہے۔ یا قومی، اے میری قوم، انکم ظلمتم انفسکم، بے شک تم نے ظلم کیا اپنے آپ پر، باتخاذکم العجل، پکڑ کر معبود کو، بچڑے کو، یعنی معبود بنا کر بچڑے کو، اور معبود بنا کر بچڑے کو، فتوبو، تو رجوع کرو، توبہ کرو، الی بارئکم، اپنے رب کی طرف، اپنے پیدا کرنے والے کی طرف۔ ایکچولی یہ رب نہیں ہے، یہ بارئ لفظ ہے۔ بارئ کون ہوتا ہے؟ جو شکل و صورت بناتا ہے، اس کو کہتے ہیں باری۔ تو اپنے پیدا کرنے والے کی طرف، فقتلو، تو قتل کرو تم، انفسکم، اپنے آپ، یعنی سزا کے طور پہ اپنے آپ کو قتل کرو۔ آیت کا کچھ حصہ یہ ہے، باقی حصہ یہ ہے، ذالکم خیر لکم، یہ بہتر ہے تمہارے لیے، عند بارئکم، تمہارے
پیدا کرنے والے کے ہاں یا اس کے نزدیک. فتاب علیکم، سو اس نے توبہ قبول کر لی تمہاری. انہو هو التواب الرحیم، بے شک وہی بہت توبہ قبول کرنے والا، خوب رحم کرنے والا ہے. یہاں پہ ہو اور ہوا کہ ایک ساتھ جو کنسٹرکشن ہے نا، اس پہ غور کریں، اس پہ بات ہو چکی ہے پہلے بھی. حضرت انس بن مالک سے روایت ہے، میں نے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، اللہ کہتا ہے اے آدم کے بیٹے، اگر تو زمین برابر بھی گناہ کر بیٹھے اور پھر مجھ سے مغفرت طلب کرنے کے لیے ملے، اس حال میں کہ میرے ساتھ کسی طرح کا شرک نہ کیا ہو، تو میں تیرے پاس اس کے برابر مغفرت لے کر آؤں گا اور تجھے بخش دوں گا انشاءاللہ. یہاں سے ہم نے یہ ہر پوائنٹر میں ہم نے یہ چیز نہیں ڈسکس کی، لیکن یہاں پہ کر لیتے ہیں کہ یہ ہے زندگی میں لانے کا طریقہ. ٹھیک ہے، پہلے مطالعہ کریں، غور کریں، پھر فکر کریں، تصور میں لے کے آئیں، احساس پیدا کریں، پھر دعا کریں، کیا اللہم انی اعوذ بک ان اشرک بک وانا اعلم واستغفر لما لا اعلم. اے اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں اس بات سے کہ میں تیرے ساتھ کسی جان بوجھ کر کسی کو شریک کروں، اور میں تجھ سے ان گناہوں کی بخشش طلب کرتا ہوں جن کو میں نہیں جانتا. اور یہاں پلان کیا ہے، انشاءاللہ میں روزانہ استغفار اور توبہ کرتا رہوں گا. قوم، اقوام، ٹھیک ہے، قوم ایک ہے، لوگوں کا گروہ، اقوام لوگوں کے زیادہ گروہ، ایک خاص قسم کے لوگوں کا گروہ. اور نفس وہی جان اور انفس اس کی جمع ہے. پھر ظالمہ کا ٹیبل ہم کر چکے ہیں. قاتلہ، اس نے جان سے مار ڈالا. یقتلو، اقتل، قاتل، مقتول اور قتل. اور یہاں پہ ہمارا کمزور فعل کیا آیا ہے، قال، یقول، قل، قائل، مقول، قول. جبکہ تا واو با کے ساتھ ہے، قا ہی کے کوڈ پہ تا با، اس نے رجوع کیا یا اس نے توبہ کی. یتوبو، تب، تائبن، متوبن الیہ، جس کی طرف پلٹا جاتا ہے نا، جس کی طرف لوٹا جاتا ہے. توبتن، توبہ کرنا، پلٹنا، لوٹنا. چوتھا اشارہ کیا ہے، دکھاؤ اللہ کو. تو اس میں ہم نے 2 آیات کا مطالعہ کیا. 2 آیات کون سی ہیں، وَإِذْ قُلْتُمْ، اور یاد کرو جب تم نے کہا، یا موسیٰ، اے موسیٰ، لن نؤمن لکا، ہم ہرگز ایمان نہیں لائیں گے تجھ پر. لن کے بارے میں ہم QC1 میں ہی سیکھ چکے ہیں کہ یہ مستقبل کے لیے استعمال ہوتا ہے، ول ناٹ کے معنی میں. تو لن نؤمن، ہم ایمان نہیں لائیں گے تیرے پہ، حتیٰ یہاں تک کہ نہ نور اللہ جہرتن، دیکھ لیں اللہ کو سامنے کھلم کھلا. فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ، پھر پکڑ لیا تمہیں کس نے، الصَّاعِقَہ نے، ٹھیک ہے، بجلی کی کڑک نے. وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ، اور اس حال میں کہ تم دیکھ رہے تھے، حالانکہ تم دیکھ رہے تھے اور تم دیکھ رہے تھے. ثُمَّ بَعَثْنَاكُمْ، پھر ہم نے تمہیں زندہ کیا، من بعد موتکم، تمہاری موت کے بعد، لعلکم تشکرون، تاکہ تم شکر گزار بنو. وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ، اور ہم نے سایہ کیا تم پر بادل کا. تو یہاں کیا، ظلل سایہ کے لیے ہے اور غمام بادل کے لیے ہے. وَأَنزَلْنَا، اور ہم نے نازل کیا، علیکم المن والسلوى، تم پر من اور سلوى. کلوا من طیبات ما رزقناکم، کھاؤ تم پاکیزہ چیزوں سے جو ہم نے تمہیں دے رکھی ہیں. وما ظلمونا، اور نہیں ظلم کیا انہوں نے ہم پر، ولیکن، اور لیکن، کانو، وہ تھے، انفسہم، اپنی جانوں پر، یظلمون، ظلم کرتے، وہ اپنی جانوں پر ظلم کرتے تھے. ماضی استمراری آ گیا، کانو یظلمون، تو یہ بنا رہا ہے ماضی استمراری. حدیث کیا ہے، ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، اللہ رب العزت فرماتا ہے، اے میرے بندو، اگر تمہارے سب اگلے اور پچھلے اور انسان اور جنات اس ایک انسان کے دل کی طرح ہو جائیں جو سب سے زیادہ متقی ہے، تب بھی میری سلطنت اور بادشاہ میں کچھ بھی اضافہ نہیں کر سکتے. اور سب اگلے اور پچھلے اور تمام انسان اور جنات اس ایک آدمی کے دل کی طرح ہو جائیں جو تم میں سے سب سے زیادہ بدکار ہے، تب بھی میری سلطنت اور بادشاہت میں کسی بھی قسم کی کوئی کمی نہیں کر سکتے. یعنی اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے، ہماری نیکیوں سے بھی، ہماری اچھائیوں سے بھی، ہماری برائیوں سے بھی، ہماری کمیوں اور خامیوں سے بھی. وہ پھر بھی شاہ ہے، شہنشاہ ہے اور رہے گا. صاعقۃ، بجلی کی کڑک، صواعق، کڑکیں، ٹھیک ہے. تو طیبہ، ایک پاکیزہ چیز، طیبات زیادہ پاکیزہ چیزیں.
اور یہ ہے ہمارے افعال. یہ افعال کون کروائے گا آپ لوگوں میں سے؟ کوئی کروائے کوئکلی؟ کون کروائے گا؟ چلیں ارم آپ کروائیں. نظر ينظر انظر، ناظر منظور نظر، بعث يبعث ابعث، باعث مبعوث بعث، شکر یشکر اشکر، شاکر مشکور شکر۔ ماشاءاللہ ٹھیک ہے. ناظرہ اس نے دیکھا، باسا اس نے اٹھایا یا اس نے بھیجا، شاکرہ اس نے شکر ادا کیا یا اس نے قدردانی کی. اب یہ ہیں ہمارے صحت مند افعال. اس کے بعد آ گئے ہیں کمزور افعال. کمزور افعال پہ آپ نے ذرا غور کرنا ہے. ابھی کسی سسٹر نے ہینڈ ریز کیا تھا، ہنا اقتدار. ہنا آپ کمزور والے کروائیں اور اس کے بعد سسٹر غزالہ ڈار آپ کروائیں گی مزید فی. ہنا. اچھا جی، اتنا ٹائم نہیں ہے کہ میں ویٹ کروں. قال یقول قل قائل مقول قول. اور دیکھیں فتح کے پیٹرن پہ ہے را حمزہ یا. یہ بہت نوٹس کرنے والی چیز ہے. اس پہ آ کے اسٹوڈنٹس ورک بک کے کام میں بہت کنفیوز ہوئے ہیں. آپ نے اس کنفیوژن کو ختم کرنا ہے اپنے فائنل کو اس سے پہلے. اور مزید فی فعل میں سے ہے. را ثلاثی مجرد میں سے ہے جو ابھی آپ دیکھ رہے. ٹھیک ہے. روٹ لیٹر دونوں کے ایک ہی ہیں، را حمزہ یا. لیکن یہ جو ثلاثی مجرد میں ہوتا ہے یہ فتح کے پیٹرن پہ بنتا ہے. را یرا را. رائن مرئیون رأیون. رآ اس نے دیکھا. فرق نوٹ کریں، رآ اس نے دیکھا. اور وہ جو آپ مزید فی والا کرتے ہیں نا وہ ہے ارا، اس نے دکھایا. ٹھیک ہے، فرق آ جاتا ہے. تو یہ فرق آپ نے ضرور نوٹس میں رکھنا ہے اور یہ کنفیوژن یہیں پہ ختم کر لیں. کیونکہ اگر کوئز میں ایسا کوئی سوال آ گیا تو پھر آپ سے یہ والی غلطی نہ ہو کہ آپ رآ کو ارا کے ساتھ مکس اپ کا ریکارڈ نہیں ہوا. آمنا انا للہ و انا دلالہ. پہلے ریکارڈنگ ہو رہی تھی، ابھی نہیں ہو رہی تھی. اچھا پہلے ہو رہی تھی، چلے شکر ہے. آمنا وہ ایمان لایا، یؤمنو آمن، مؤمن مؤمن ایمان. اور پھر یہ دیکھیں پہلے آپ نے ظلہ پڑھا تھا، اب یہ ہے ظللہ. ٹھیک ہے، یہ علامہ کے پیٹرن پہ ظللہ یظلل ظلل مظلل مظلل تظلیل. یہ کیا ہے؟ زوا لام لام کے ساتھ ہوتا ہے سایہ کرنے والا. وہ جو جیسے کہتے ہیں نا ذل سبحانی، یعنی سبحان کا سایہ بادشاہوں کے لیے بولا جاتا ہے. ویسے یہ شرکیہ لفظ ہے، بولنا نہیں چاہیے. اللہ کا تو کوئی سایہ نہیں ہے نا، تو ذل سبحانی کہنا ٹھیک بات نہیں ہے. ذللہ اس نے سایہ کیا. اچھا انزلہ اس نے نازل کیا. انزل ینزل انزل منزل منزل انزال. یہ اسلمہ کے پیٹرن پہ ہے. اس کے بعد ہمارا الحمدللہ 8واں صفحہ شروع ہو جاتا ہے اور اس پہ کے پوائنٹر کیا ہے؟ بستی میں داخلہ، پانی کی دعا، کھانے کا مطالبہ اور السلام علیکم. تو بستی میں داخلہ. میری کلاس ہو رہی ہے. پلیز اپنے مائکس جو ہے نا مائکس آف رکھیں. میرے پاس بہت شارٹ ٹائم ہے اور میں ان چیزوں پہ کسی کا مائک آن ہے. حاجیہ پارٹی سے بات ہو رہی ہے. کس سے بات کر رہی ہیں؟ مائی گوڈنس، سسٹر ماجبی آپ کا مائک آن ہے. اچھا جی چلیں. بستی میں داخلہ، پانی کی دعا، کھانے کا مطالبہ اور سزا. اب یہاں پہ ہم یہ پہلا اشارہ ہے بستی میں داخلہ. اس کو ہم آگے کیسے وہی بنی اسرائیل کا ذکر ہے، نعمتوں کا ذکر ہے اور ان کے رد عمل کا ذکر ہے. یہاں جو آیات ہیں اس کا ترجمہ ایسے ہے وَإِذْ قُلْنَا، اور جب ہم نے کہا ادخلوا داخل ہو جاؤ، هَذِهِ الْقَرْيَةِ اس بستی میں، القریتی واحد ہے، مؤنث ہے، اسم خاص ہے. کیسے پتہ چلا؟ ال سے پتہ چلا اسم خاص ہے. واحد ہے یہ گولتا سے پتہ چلا. گولتا جو ہے وہ عموماً سنگولر کے لیے آتی ہے اور گولتا ہی نشانی ہے واحد مؤنث کی بھی. تو فکلو پھر کھاؤ منہا اس میں سے، حیث شئتم جہاں سے تم سب چاہو، شاء یشاء والا ٹیبل، رغدن فراغت کے ساتھ، ودخلو اور داخل ہو جاؤ، البابا دروازے سے، سجدن سجدہ کرتے ہوئے، وقولو حتتن اور کہو بخش دے، نغفر لکم ہم بخش دیں گے تمہارے لیے، خطایاکم تمہاری خطائیں،
वसनज़ीदुल मुहसिनीन, और अनकरीब हम तुम्हें ज्यादा देंगे, तुम्हें नहीं, हम अनकरीब हम ज्यादा देंगे नेकी करने वालों को। यहाँ पे देखिए सीन आ गया है ना मुजारे के साथ। अगर मुजारे से पहले सीन आ जाए या सौफा का लफ्ज आ जाए तो वो मुजारे में भी हाल का मैनी नहीं देता, आने वाले वक्त का मैनी देता, यानी मुस्तकबिल के लिए मखसूस हो जाता है। तो इसलिए गे ही तर्जुमा लिखेंगे हम, ज्यादा देंगे, हम ज्यादा देते हैं नहीं होगा, ये सीन जबर सा से हमें पता चल रहा है। फबद्दल अल्लदीना, फिर बदल दिया उन लोगों ने, किन लोगों ने, ज़ालमू जिन्होंने जुल्म किया, कौलन बात से, गैरल्लज़ी खिलाफ उसके जो कीला लहुम उनसे कही गई थी। फअंज़लना, फिर हमने उतारा, अलल्लज़ीना ज़ालिमों पर, ज़लमु अलल्लज़ीना ज़लमु जालिम लोगों पर या जालिमों पर, रिजज़न अजाब, मिनस समाई आसमान से, बिमा कानू यफसुकून इस वजह से कि वो नाफरमानी करते थे। माजी इस्तिमरारी आ गया, कानू यफसुकून। तो यहाँ क्या है, यहाँ हम हदीस देख लेते हैं कि ये जो बिद्दत है ना उससे बचने की तरगीब मिलती है हमें इस पॉइंटर से। और एक हदीस भी है कि जिस किसी ने कोई ऐसा अमल किया जो हमारे तरीके यानी मजहब इस्लाम पर ना हो तो वो रद्द कर दिया जाएगा, चाहे वो अमल अच्छा है। अगर उसे नेकी समझ के किया है कबूल नहीं होगा, क्योंकि हमारे नबी ने वो काम नहीं किया हुआ या अल्लाह ने कुरान उसका हुक्म नहीं दिया हुआ। कर्या बस्ती, कुरान बस्तियां, ठीक है। ये भी अब जुमा मुकस्सर है और ये डिफरेंट है, इसको याद ही करना पड़ेगा, इसको रट्टा ही लगाना पड़ेगा कि कर्या वाहिद है, कुरन उसकी जमा है, बाब अबवाब साजिद सुज्जद, ठीक है। साजिद सजदा करने वाला और सुज्जद उसकी जमा है सजदा करने वाले, और बहुत ज्यादा सजदा करने वाले। खतीआ एक गलती, खता, खता या ज्यादा गलतियां। और ये जो यहाँ पे इस पेज पे है ना अस्मा, ये इनकी सबकी जमा जरा डिफरेंट है, तो आपको अच्छे तरीके से याद करनी पड़ेगी। और उसके बाद है हमारे अफ़ाल। तो अफ़ाल डार साहब आप करवाएं जल्दी जल्दी, मेरे पास टाइम नहीं है, घंटा तो हो गया है, अभी रहते हैं 2 सफ़े। दाखला यदखुलु उदखुल, दाखिलुन मदखुलुन दखुलुन, अफरा यगफिरु यगफिरु, अगफिर गाफिरुन मगफूरुन, गुफरानु मगफिरतुन, ज़लमा यज़लिमु इज़लिम, ज़ालिमुन मज़लूम, ज़ालिमुन मज़लूमुन, चाहिए सही, ज़ालिम मज़लूम, ज़ुलूमुम मज़लूमुम ज़ुल्मुन, ठीक है, फसका यस्फुकु उफ्सुक, फासिकुन डैश फिस्कुन और फसुकुन। ठीक है। अच्छा, यहाँ पे दाखिला वो दाखिल हुआ, गाफरा उसने माफ किया या उसने बख्श दिया, ज़ालमा उसने जुल्म किया, फासका उसने नाफरमानी की। और ये जो आगे आया है ना, जैसे देखिए मगफूर के बाद गुफरान, और मगफूर है इसम मफूल, गुफरान और मगफिरा दोनों मसातिर हैं, यानी इसके दो मसदर हैं, दोनों तरीके से आ सकते हैं। और नीचे जो जालमा वाला आपने बोला, जालिम और जलूम, ये दोनों इसम फाइल हैं, यानी इसके इसम फाइल दो तरीके से जुबान में लैंग्वेज में इस्तेमाल होते हैं, तो दोनों तरह से किए जा सकते हैं, जरूरी नहीं आप दोनों को पक्का याद करें। जलूम वाला बहुत कम इस्तेमाल हुआ है, जालिम ही ज्यादा इस्तेमाल होता है, मजलूम और जुल्म, ठीक है। फासाका तो इसमें भी उसने नाफरमानी की, तो इसके दो मसदर बनते हैं, फिस्क भी होता है फसूक भी होता है। और उसके बाद क्या है, सामिया के पैटर्न पे रागिदा, और रागिदा का टेबल भी, ये कुछ लोग समटाइम्स, ये सबके लिए ही सीखने के लिए है, कुछ स्टूडेंट्स को ज्यादा तजस्सुस भी होता है या कुछ कंफ्यूजन ज्यादा हो जाती है। तो देखिए सेम रूट लेटर है रा गाइन दाल, और उनके बाब डिफरेंट डिफरेंट हैं, तो मैंने भी थोड़ा सा चेंज हो जाता है। तो सामिया के पैटर्न पे ये रागिदा यरगदु इरगद रागिद डैश रागादुन बनता है। और कारुमा जो अभी आपने ये बाब नहीं सीखा हुआ, ठीक है, ये इंशाल्लाह आप QC4 में सीखेंगे। तो यहां से बनता है रागुदा, रागीदा नहीं बनता, रागुदा, यरगुदु और गुद रगीदुन डैश रेगादातुन, ठीक है। इसके मैंने अब वैसे ये हम आपसे पूछेंगे नहीं, क्विज में नहीं पूछेंगे, क्योंकि आपने कारुमा का टेबल नहीं किया हुआ बा भी नहीं सीखा वहां भी, इसलिए। तो सामिया वाले को ज्यादा अच्छे तरीके से वक्त दें और याद रखें, और एक नजर कारूमा वाले को भी डाल लें ताकि आपको फर्क पता चले कि ये कॉन्सेप्ट क्लियर रहे
کہ ایک ہی جیسے روٹ لیٹرز جو ہیں وہ ڈفرینٹ طریقے سے بہیو کر سکتے ہیں. اچھا، ناصرہ پہ آکلا یاکلو، کل آکل معقول اکلن، اکل اس نے کھایا. اور شاء یشاء، شائن مشیء، مشیعتن QC2 کا فیورٹ ٹیبل. شاء اس نے چاہا. لیکن یہاں پہ غور کرنے کی چیز کیا ہے، اس کے روٹ لیٹر شین یا حمزہ، اور اس کا کوڈ خا، اور اس کا باب. سب بتائیں باب کیا ہوگا؟ سامیہ. سامیہ سامیہ. ہوگا. ہاں ٹھیک ہے، سامیہ ہوگا. حالانکہ اس میں بظاہر کوئی چیز سامیہ جیسی لگتی نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور زادہ یعنی زاربا کے باب سے، زا یا دال کے روٹ لیٹر سے زادہ، اس نے زیادہ کیا یا اس نے بڑھایا. یزید، زید، زائد، مزید، زیادت. اور پھر کانا کا ٹیبل تو آپ آلریڈی کر چکے ہیں. اس کے بعد امپورٹنٹ کیا ہے، مزید فی افعال میں سے اسلمہ کے پیٹرن پہ احسانہ، اس نے خوب کیا، اس نے بہت اچھا کیا. احسنہ یحسن، احسن. محسن، لڑکوں کا نام رکھا جاتا ہے نا، محسن، محسن، احسان. تو محسن کیا ہے، جو بہت اچھا کرتا ہے، خوبصورت بناتا ہے، خوبصورت کام کرتا ہے. محسن جس چیز کو خوبصورت کرتا ہے، جس کام کو خوبصورت کرتا ہے. اور احسان بہت اچھا کرنا، احسان جو ہم کرتے ہیں نا وہ یہی ہے. تو بدل یبدل، بدل، مبدل، مبدل، تبدیل. علامہ کے پیٹرن پہ بدل، اس نے بدل ڈالا. انزلہ یہ ہم کر چکے ہیں. تو یہ آپ کے 8ویں صفحے کا دوسرا اشارے کی باری آ گئی، پانی کی دعا. اس کی آیات کا ترجمہ کیا ہے؟ وَإِذِ اسْتَسْقَىٰ، اور جب پانی مانگا موسیٰ علیہ السلام نے لقومی اپنی قوم کے لیے، فَقُلْنَا تو ہم نے کہا، اِضْرِبْ بِعَصَاكَ الْحَجَرَ مارو اپنی عصا کو پتھر پر. فَانْفَجَرَتْ مِنْهُ پھر اس سے پھوٹ پڑے، اثنتا عشرتا 12 آئینہ چشمے. قد تحقیق علیمہ پہچان لیا یا جان لیا، کلو اناسن ہر قسم کے لوگوں نے، ہر قبیلے نے، ہر قوم نے، مشربہم اپنے پینے کی جگہ کو. کلو تم کھاؤ، وشربو اور پیو، من رزق رزق سے، اللہ ہی اللہ کے. ولا تعصو اور نہ پھرو، فی الارض مفسدین زمین میں فساد مچاتے ہوئے. ٹھیک ہے. اس کے بارے میں اچھا چلیں، یہ جب آئے گا فعل تو ہم دیکھ لیں گے. حدیث کیا ہے؟ حضرت انس بن مالک سے روایت ہے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ بندہ سے راضی ہوتا ہے جب بھی وہ کھانا کھا کر شکر کرے یا پانی پی کر اس کا شکر ادا کرے. کتنی چھوٹی سی بات ہے. اللہ تعالیٰ تو ہمیں معاف کرنے کے بہانے بناتے ہیں کہ ہم نے کھانا کھا کے اگر شکر بھی ادا کر دیا ہے نا تو اللہ تعالیٰ اس بات سے خوش ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ راضی ہوتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کو خوش کرنا تو بہت آسان ہے. عین عیون، لیکن یہ کون سا عین ہے؟ چشمے والا. ایک ہوتا ہے آنکھ. ویسے تو یہ جو عین ہے نا، آنکھ والا عین سے ہی بنا ہوا ہے یہ والا، لیکن آنکھ کے لیے اسپیشلی جو جمع استعمال ہوتی ہے نا وہ آیون ہوتی ہے، آیون. تو یہ عین چشمے کے لیے ہے. عیون چشمے، عین چشمہ، عیون چشمے. مشرب پینے کی جگہ، مشارب پینے کی جگہیں. اور زاربا یزربو آپ کر چکے ہیں. عالمہ یعلمو ویری سمپل. شاربہ سامیہ کے پیٹرن پہ ہے. شاربہ اس نے پیا. یشربو اشرب، شاربن مشروبن. اور دو مصدر ہیں، شربن یا شربن، دونوں مصادر استعمال ہو سکتے ہیں. رزقہ اس نے عطا کیا، اس نے رزق دیا. یرزقو ارزق، رازقن مرزوقن رزقن. اور اکل کا ابھی آپ نے کر لیا. اس پہ ذرا غور کریں، یہ آئین سین سو واو نہیں ہے. ٹھیک ہے، اس کو آپ نے ٹھیک کرنا ہے. اس کے روٹ لیٹر ہیں آئین ثا یا. بنے گا یہ یہاں پہ اس آیت میں جو یہ استعمال ہوا ہے نا، یہ رازیہ والا ہے سامیہ کے باب سے. ٹھیک ہے. آفیہ یا ثا اعصا، آسن ڈیش. اور اس کے دونوں طرح سے مصدر بن سکتے ہیں. آسایانن بھی ہو سکتا ہے، اوسیجن بھی ہو سکتا ہے، اسون بھی کہیں نہ کہیں لکھا ہوتا ہے. اینی وے یہ سامیہ کے علاوہ اور بھی، جیسے فتح کا باب ہے، یہ فتح کے باب سے بھی آتا ہے. اس آیت میں یہاں جو یہ استعمال ہوا ہے نا، یہ سامیہ کے باب سے رازیہ کے کوڈ کے ساتھ ہے، آسیہ. اور اس کے روٹ لیٹر واو نہیں ہوگا، یہ یا ہی ہوتی ہے. اسلمہ، افسدہ اس نے فساد مچایا یا فساد کیا. یفسد افسد، مفسد مفسد، افساد. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد کیا ہے؟ کھانے کا مطالبہ آ جائے گا.
کھانے کا مطالبہ والا پوائنٹر جو ہے اس میں بھی تعلق تو وہ پہلے والا ہی بن رہا ہے. آیات کا ترجمہ کیا ہے؟ وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ، اور جب تم نے کہا اے موسیٰ، لن نصبر، پھر لن کا استعمال ہوا، یعنی ہرگز نہیں کریں گے، ول ناٹ، لن نصبر علی طعام واحد، ہم ہرگز صبر نہ کریں گے ایک کھانے پر. فدعو لنا، تو پکار ہمارے لیے ربک، اپنے رب کو، یخرج لنا، وہ نکالے ہمارے لیے، خرج یخرج اخرج، اور خرج یخرج اخرج ناصرہ کے پیٹرن پہ، اور اخرج یخرج اخرج، اس کا فرق آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. آپ نے دونوں یہ افعال پڑھ لیے ہوئے ہیں. ناصرہ کے پیٹرن پہ ثلاثی مجرد سے خرج یخرج اخرج بھی پڑھ لیا ہوا ہے، اور ابھی یہ جو آپ کے سامنے ہے یہ ثلاثی، یہ مزید فی میں سے ہے، اخرج یخرج اخرج. تو یہ ہوتا ہے وہ نکالے ہمارے لیے، لنا ہمارے لیے، مما اس سے جو تم بت اگاتی ہے، الارض، تم بت یہ والا ہے، ٹھیک ہے، تم بت اگاتی ہے، الارض زمین، من بقلیہا اس کی ترکاری سے، وقثائہا اور اس کی ککڑی سے، وفومیہا اور گندم اس کی، وعدسیہا اور اس کی مسور سے، وبصلیہا اور اس کی پیاز سے. ٹھیک ہے. اب بقل، قصہ، فوم، عدس، بصل، ان کے الگ الگ سے معنی آپ نے اچھے طریقے سے یاد کرنے ہیں اور اس کو غور کرنا ہے. تم بت کہاں سے آیا ہے؟ تم بت یہاں سے آیا ہے. ٹھیک ہے. واحد مؤنث غائب مضارع. اس کے بعد کیا ہے؟ قال، اس نے کہا، یعنی موسیٰ نے کہا، اتستبدلون الذی ھذا ہوا ادنا، اس نے کہا کیا تم بدلے میں لینا چاہتے ہو اس چیز کو جو ادنا ہے، بالذی بجائے اس چیز کے، ہوا جو خیر بہتر ہے. اہبطوا مصرا، تم اترو کسی شہر میں، فإن لکم، تو بے شک تمہارے لیے، ما سألتم، وہی ہے جس کا تم نے سوال کیا. یہاں حدیث ہم نے کون سی سیکھی تھی؟ وہ شخص کامیاب ہو گیا جو اسلام لایا اور اس کو ضرورت کے مطابق رزق دیا گیا اور اللہ تعالیٰ نے اس کو اپنی روزی پر قناعت دی. یعنی جو خوش رہے اور ہمیشہ اپنے سے اوپر والوں کو دیکھ کر حسرتیں نہ کرتا رہے کہ میرے پاس یہ بھی نہیں اور وہ بھی نہیں. حضرت صہیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک حدیث ہے، روایت، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مومن کا بھی عجیب حال ہے، اس کا ثواب کہیں نہیں گیا، یہ بات کسی کو حاصل نہیں ہے، یعنی سوائے مومن کے، یہ نعمت اور کسی کے پاس نہیں ہے. اگر اس کو خوشی حاصل ہوئی تو وہ شکر کرتا ہے، اس میں بھی ثواب ہے، اور جو اس کو نقصان پہنچا تو وہ صبر کرتا ہے اور اس میں بھی ثواب ہے. اب یہاں جو اسماء ہیں ان کی جمع کیا بنتی ہے؟ طعام، کھانا. اطعمہ جمع ہے. یہاں دیکھیں، اب اطعمہ دیکھنے میں آپ کو گولتا کی وجہ سے واحد لگے گا اور مؤنث لگے گا، لیکن یہ واحد مؤنث نہیں ہے، یہ جمع ہے طعام کی، اور طعام مؤنث نہیں ہے، مذکر ہے. طعام، اطعمہ. تو یہ ایکسیپشنز ہوتی ہیں، کچھ ڈفرینٹ چیزیں ہوتی ہیں جو ہر لینگویج میں ہوتی ہیں، تو آپ نے کرنی ہوتی ہیں، یاد کرنی ہوتی ہیں، وداؤٹ اینی رول ہوتی ہیں وہ. یہاں افعال کیا ہیں؟ صبرا، ضربا کے پیٹرن سے. یصبرو، اصبر، صابر، ڈیش، صبر. طعیمہ، اس نے کھایا. یطعم، اطعام. طاعم، مطعوم، اور اس کے دو مسئلے ہیں، طعام اور طعام. حبت والا ہم آلریڈی کر چکے ہیں، دعا بھی کر چکے ہیں. سألہ کو دیکھیں، فتح کے پیٹرن پہ ہے، سألہ، سین حمزہ لام، یعنی صحت مند فعل ہے لیکن حمزہ والا ہے. سألہ اس نے پوچھا. یسألو، سل یا اسأل بھی ہوتا ہے اس کا امر. سائل، مسئول اور سؤال، جسے ہم اردو میں سوال کہتے ہیں نا، وہ یہ سؤال ہوتا ہے عربی میں، پوچھنا. مزید فی افعال کون سے ہیں؟ اتفاق سے یہ اوپر والے تو دونوں اسلمہ میں سے ہیں، لیکن نیچے والا اس لکھا ہوا ہے، اسنی لکھا ہوا، اور نیچے والے کی الف کے نیچے زیر ہے، حمزہ نہیں ہے. اٹ مینس کہ یہ استغفارہ سے ہے، ٹھیک ہے، اور یہ اسلمہ سے ہے. اخرج، اس نے نکالا. خرج جو میں بول رہی تھی، خرج وہ نکلا، اخرج اس نے نکالا. اخرج یخرج، اخرج مخرج، مخرج اخراج. انبتا، ویری انٹرسٹنگ ٹیبل. انبتا اس نے اگایا، ٹھیک ہے، انبتا. انبتا ینبت، انبت منبتن، منبتن انباتن. اور اس کے بعد اس تبدلا، اس نے تبدیل کر دیا. بدلا کا مطلب بھی یہی ہے، لیکن بدلا میں نا کانٹینیوٹی ہے، مسلسل، بہت زیادہ تبدیلی کرنا. اس تبدلا.
यस्तबदिलु, इस्तबदिल, मुस्तबदिलुन, मुस्तबदलुन, इस्तेबदालुन। हम अगला पॉइंटर कौन सा है? सजा, जिल्लत की सजा। तो जो नाफरमानी कर रहे थे ना, अब सजा का सिलसिला शुरू हो रहा है। इन आयात में क्या है? वदूरी बता रही है। ये देखें, उनका रिएक्शन पहले भी थोड़ा बहुत आया है, लेकिन रिएक्शन के नतीजे में जो चीजें आनी शुरू हुई है ना सामने, वो अभी ये पहली खोल के बयान की गई। क्या है? वदूरी बत, और मुसल्लत कर दी गई, डाल दी गई, मार दी गई, अलैहिम, उन पर, अज़िल्लतु, जिल्लत, वल मस्कनत, और मोहताजी, वबाउ बिग़ज़बिन, और वो लौटे गजब के साथ, मिनल्लाहि, अल्लाह के। तो यहाँ एक दुआ सिखाई गई है, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊदु बिका, अऊदु बिरिज़ाका मिन सख़तिका व बिमुआफ़ातिका मिन उक़ूबतिका व अऊदु बिका मिनका ला उहसी सनाअन अलैका अंता कमा असनईत अला नफ्सिका। ए अल्लाह, मैं आपकी रजा मांगता हूँ आपके गुस्से के बदले में। बड़ी प्यारी दुआ है। और मैं आपकी हिफाजत मांगता हूँ आपकी सजा से, और मैं आपकी पनाह चाहता हूँ आपकी नाराजगी और सजा से। मैं आपकी हम्द और तारीफ का अहाता कर ही नहीं सकता। आप ऐसे ही हैं जैसे खुद आपने अपनी तारीफ की है। माशाल्लाह, क्या लफ्ज़ हैं ये, हमारे नबी के ही मुंह से निकल सकते थे कि मतलब ये इंतहा है अल्लाह की तारीफ की, कि तू वैसा ही है जैसी तारीफ तूने खुद अपनी की है। ये अखीर है। इससे मतलब इतने पूरा सर अल्फाज कोई और इंसान नहीं बोल सकता था। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका रिज़ाक वल जन्नत, ए अल्लाह, मैं तुझसे तेरी रजा और जन्नत का सवाल करता हूँ। व आऊदु बिका मिन सखतिका वन नार, और तेरी नाराजगी और जहन्नुम से पनाह मांगता हूँ। आमीन। अगली आयत का तर्जुमा क्या है? ज़ालिका बिअन्नहुम, यानी वो जो जिल्लत और मोहताजी उन पे मुसल्लत की गई थी, क्यों की गई थी? ज़ालिका, ये इसलिए हुआ, बिअन्नहुम, इस वजह से हुआ कि वो कानू यकफुरून, इनकार करते थे, करते ही रहते थे। मुसलसल उनका ये असलूब बन गया था कि वो इनकार करते रहते थे बेआयातिल्लाही, अल्लाह की आयतों का। व यक्तुलूनन नबिय्यीन, और इतने ज्यादा वो हो गए कि और नबियों को कत्ल करते थे, बेगैरिल हक, बगैर हक के। दालिका बिमा असौ व कानू यातदून, ये इसलिए हुआ कि उन्होंने नाफरमानी की और हद से बढ़ते थे। तो दोनों जगह पे ये कानू यकफुरून और कानू यातदून दोनों क्या है? माजी इस्तमरारी है। आया, आयात और नबी की जमा दोनों तरह से बनती है। जमा सालम भी बनती है और जमा मुकस्सर भी बनती है। जमा सालिम बनानी हो तो नबीयून और नबीजीन, जमा मुकस्सर बनानी हो तो अंबिया। और ये अफाल हैं, ज़राबा को छोड़ दें, आपने किया हुआ है गाजिबा, सामिया के पैटर्न पे। वो गुस्सा हुआ, यानी ऐसा गुस्सा जिसमें सजा शामिल होती है, दूसरे को सजा भी दी जाती है। गादिबा यगदबु, एगदब, गादिबुन, मगदूबुन, गादाबुन। और कफरा का तो आपने किया हुआ है, कतला ऑलरेडी कर लिया है। यहाँ देखे, जाल लाम लाम के साथ क्या है? जाल, जल्ला यदिल्लु, जिल्ला, जलीलुन, डैश, जुल्लुन और जिल्लतुन, यानी पस्ती, हकारत, कमजोरी। समटाइम्स इसका मतलब नमी और नरमी भी होता है। नरम मिजाजी, नरम दिली भी इसका मतलब होता है। बा, वाव, हमजा के रूट लेटर हैं। काला के पैटर्न पे ये बन रहा है बा, वो लोटा, यबू, बु, बा इन, डैश, बवाउन। गो के ये बड़े डिफरेंट से हैं, इनको आपने टाइम देना है, लिखना भी सीखना है और बोलना भी सीखना है। मैनी भी आपको पता होने चाहिए। इस पे, इस तरह की चीजों पे सवाल आया करते हैं क्विज में, लेकिन परेशान ना हो, इसका कोई पूरा पूरा टेबल आपको नहीं करना। जो शॉर्ट है उसे शॉर्ट ही कर लें, ठीक है। हदा के पैटर्न पे आइन स्वाद या के साथ असवा, यासी, एसी, आसिन, मासियुन और मासियतुन, इस्यानुन, ठीक है। दो इसके मस्दर हैं और दो इसके इसम मफूल हैं। उसके बाद क्या है? असवा का मतलब है उसने नाफरमानी की। 9वां सफा, आम कायदा, तूर का वादा, हफ्ता के मुजरिम, बकरा का किस्सा। और यहाँ पे जो पहला इशारा है आम कायदा, उसका तर्जमा, आयात का तर्जमा है इन्नल्लज़ीना आमनु, बेशक वो लोग जो ईमान लाए, वल्लज़ीना हादू, और जो यहूदी हुए, वन्नसारा, और
عیسائی ہوئے، وہ صابئین اور صابی ہوئے. تو یہاں میں فرق آلریڈی آپ کو بتا چکی ہوں، یہ یہودی ہے، یہ عیسائی ہے، یہ صابی جو ستارہ پرست ہوتے تھے. یا آج کل کے لحاظ سے دیکھ لیں آپ، جو کیمونسٹ ہوتے ہیں ان کو بھی صابی کہا جاتا تھا. اچھا، ہادا جو لفظ ہے نا، یہ ہدا سے ڈفرینٹ ہے. کچھ اسٹوڈنٹس نے اس کو مکس اپ کیا، ہدا اس نے ہدایت دی، یہ اس سے ڈفرینٹ ہے. ٹھیک ہے، اہتدا سے ڈفرینٹ ہے. یہ ہا دا یال اس کے روٹ لیٹر ہوتے ہیں، اس کے ہیں ہا دال واؤ. تو یہ بنتے ہیں ہا دا، وہ اللہ والا ہوا. ٹھیک ہے، سوری، اس کا ترجمہ نہیں کیا. من آمن باللہ والیوم الآخری، جو ایمان لائے اللہ پر اور آخرت کے دن پر، وعمل صالحا، اور نیک عمل کرے، فلہم اجرہم، تو ان کے لیے ان کا اجر ہے، عند ربہم، ان کے رب کے پاس، ولا خوف، اور نہ ان پہ کوئی خوف ہوگا، ولا ہم یحزنون، اور نہ ہی وہ غمگین ہوں گے. یہ دوسری دفعہ آیت آئی ہے اس QC3 میں ان الفاظ کے ساتھ. اجر نیک بدلہ، اجور نیک بدلے. ٹھیک ہے، اور عاملہ آپ کر چکے ہیں صالحہ، اس نے درستی کی، اس نے اصلاح کی. فتح کے پٹ پہ صالحہ یصلح، اصلاح، صالح ڈیش صلاحن. اور سامیہ کے پیٹرن پہ حزینہ آپ آلریڈی کر چکے ہیں. ہادا، یہ دیکھیں، سوری میں نے اس کے روٹ لیٹر پہلے شاید ہا دال واؤ بولے ہیں، ہا دال واؤ نہیں، یہ واؤ الف جو ہے نا، یہ تو جمع کے لیے نا، ہا دو کے لیے. اصل میں اس کے روٹ لیٹر ہیں ہا، اور یہ دیکھیں یہ جو بیچ میں الف آ رہی ہے اور دال، الف کا میں اور آپ دونوں جانتے ہیں، سب جانتے ہیں کہ الف از ناٹ ایکچولی الف ان روٹ لیٹرز، یہ یقیناً بدلا ہوا آیا ہے. تو وہ بدلا ہوا کیا ہے؟ یہ ہے واؤ. روٹ لیٹرز میں یہ ہوتا ہے ہا واؤ دال. تو ہا واؤ دال کے ساتھ بنتا ہے ہاد یہود ہد، ہائدن مہودن علی فیہ، اور ہاؤدن، حضرت ہود علیہ السلام کا نام تھا نا، وہ یہیں سے تھا ہادا، وہ اللہ والا ہوا. اور جو ہدا ہے وہ ہا دال یا کے روٹ لیٹر سے ہوتا ہے، ہدا اس نے ہدایت دی. اچھا، اجرا اس نے اچھا بدلہ دیا، نیک بدلہ دیا. یا اجرو اوجر، آجر ماجور اجرن، اور خافا کا آلریڈی آپ کر چکے ہیں. آفٹر دیٹ دوسرا اشارہ ہے، اور وہ کون سا ہے؟ طور کا وعدہ. یہاں آیات کا ترجمہ کیا ہے طور کا وعدہ میں؟ اس کا ترجمہ بنتا ہے کہ ایک تو میرے پاس بھی سلائیڈز بڑی لیٹ آتی ہیں. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ، اور یاد کرو جب ہم نے لیا تم سے اقرار، تم سے پکا وعدہ. میثاق، وعدہ اور عہد، ان کا فرق میں آلریڈی آپ کو بتا چکی ہوں. ٹھیک ہے، ویسے ہم کوئی اس میں سوال نہیں پوچھیں گے، لیکن آپ کو اب چونکہ الحمدللہ آپ نے قرآن کی وہ آیات پڑھ لی ہوئی ہیں انہی دو کورسز میں، جن میں وعدہ کا لفظ بھی استعمال ہوا ہے، عہد کا لفظ بھی استعمال ہوا ہے، میثاق کا لفظ بھی استعمال ہوا، تو اب آپ کو فرق بھی معلوم ہونا چاہیے. تم سے اقرار، ورفعنا فوقکم الطور، اور ہم نے اٹھایا تمہارے اوپر کوہ طور کو. خذوا ما آتیناکم بقوۃ، پکڑو اسے جو ہم نے تمہیں دیا ہے مضبوطی سے. واذکروا ما فیہ، اور یاد کرو اسے جو اس میں ہے. لعلکم تتقون، تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ. تو یہاں حدیث کیا ہم نے سیکھی تھی؟ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑی ہیں، جب تک تم ان دونوں کو مضبوطی سے تھامے رکھو گے ہرگز گمراہ نہیں ہوگے. وہ دو چیزیں کون سی ہیں؟ اللہ کی کتاب اور اس کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت، جو ہم تک حدیث کی شکل میں آئی ہے. ایک اور حدیث میں ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں تمہارے درمیان وہ بڑی بڑی چیزیں چھوڑے جاتا ہوں، ان میں سے پہلی تو کتاب اللہ ہے، اس میں ہدایت ہے، نور ہے. تو اللہ کی کتاب کو تھامے رکھو اور اس کو مضبوط پکڑے رہو. اگلا پوائنٹر طور کا وعدہ، یعنی یہ آیت اگلی آیت ہے. کیا ہے؟ ثم تولیتم، پھر تم پھر گئے. تولا، ولا، ان کے فرق یاد رکھنے ہیں. ٹھیک ہے، ولیہ، ولیہ ویسے آپ نے نہیں پڑھا ہوا، چلے ٹھیک ہے اسے ابھی آپ نے نہیں دیکھنا. ولا اور تولا کا فرق ذہن میں رکھنا ہے. ثم تولیتم، پھر تم پھر گئے. من بعد ذالک، اس کے بعد. فلولا، تو اگر نہ ہوتا، فضل اللہ، اللہ کا فضل، علیکم تم پر، ورحمتہ، اور اس کی رحمت. لکنتم، اب یہاں لا جو ہے لام زبر لا، یہ ایمفسس کے لیے، تاکید کے لیے. لکنتم من الخاسرین، تو تم ضرور خسارہ پانے والوں میں سے، نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جاتے. تو یہاں جو اسماء ہیں وہ خاسر سے خاسرون اور خاسرین بھی بن سکتا ہے، یعنی یہ جمع سالم ہے.
اور افعال کون سے ہیں؟ رفع، اسے بلند کیا، یرفع، ارفع، رافع، مرفوع، رفع، اور ذکر آپ آلریڈی کر چکے ہیں، خاسرہ، اس نے نقصان اٹھایا، یخسر، اخسر، خاسر، مخسور، اور کیا خسر اور خسران دونوں اس کے مصدر ہو سکتے ہیں، یہ سامیہ کے پیٹرن پہ ہے۔ اخذ اور کانا ہم کر چکے ہیں۔ اس کے بعد اگلا پوائنٹر، تیسرا پوائنٹر ہے ہفتہ کے مجرم کا۔ تو تعلق تو آپ کو پتہ ہی ہے، آیات کا ترجمہ دیکھتے ہیں، وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ، اور البتہ تحقیق اور یقیناً حقیقت میں تم نے جان لیا ان لوگوں کو جنہوں نے اعتدوا منکم فی السبت، زیادتی کی تم میں سے ہفتے کے دن میں، ہفتے کے بارے میں، ہفتے کے دن کے، سبت اصل میں عربی میں کہتے ہی ہفتے والے دن کو، جسے ہم سیٹرڈے کہتے ہیں۔ فقلنا، پھر ہم نے کہا لہم ان سے، کونو ہو جاؤ، قردۃً بندر، خاسئین ذلیل ہونے والے، خاسئین ذلیل بندر۔ یہاں جو حدیثیں ہم نے سیکھی تھیں ان میں سے ایک حدیث تو یہ ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت میں ایسے برے لوگ پیدا ہو جائیں گے جو زناکاری، ریشم کا پہننا، شراب کا پینا اور گانے بجانے کو حلال بنا لیں گے۔ اور ایک اور حدیث ہے کہ ہم لوگوں کو متنبع کیا، کس نے؟ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہم لوگوں کو متنبع کیا کہ ہم میں سے بھی کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو اللہ کے احکام کو بدل دیں گے، یعنی خود مسلمان یہ کام کریں گے کہ اللہ کے احکام کو بدل دیں گے، لہٰذا ہمیں اس طرح کے لوگوں سے دور رہنا چاہیے۔ یہ حدیث کا لفظ نہیں ہے، اس طرح کے لوگوں سے دور رہنا چاہیے، یہ حدیث کے لفظ نہیں، یہ سبق ہے۔ فجعلنا، اچھا یہ ہفتہ کی مجرم والی آیت کیا؟ فجعلناہا، پھر ہم نے بنا دیا اس واقعہ کو، ہاں جو ہے نا واقعہ کی طرف ریفر کر رہا ہے، نقالن، عبرت کے لیے استعمال ہوا ہے، عبرت، لما بین یدیہا، ان کے لیے جو اس کے سامنے موجود تھے، یعنی اس وقت موجود تھے لوگ، وما خلفہا، اور جو اس کے پیچھے آنے والے تھے، وموعظۃ، اور نصیحت، للمتقین، پرہیزگاروں کے لیے۔ یہاں جو اسما ہے خاص، اور وہاں سے خاصئون، خاصئین، ٹھیک ہے، خاصئون، خاصئین، خاص ذلیل ہونے والا، ٹھیک ہے، اور خاصئون ذلیل ہونے والے، موعظاتن، واز، نصیحت، مواعظ، نصیحتیں، علمہ، جعلا، بچپن کے ہیں، یہ آپ نے کی قول اور کانا بھی کیا، خسا، فتح کے پیٹرن پہ، خاسین حمزہ، خسا، یخسا، اخسا، خاسئن، مخسوء، خسء، تو خسا کیا ہے؟ وہ ذلیل ہوا، ٹھیک ہے، وعظ، اس نے نصیحت کی، یعظ، عز، واعظ، موعوظ، واعظ اور موعظۃ دونوں اس کے مصدر ہیں۔ اس کے بعد کیا ہے؟ اختلافہ کے پیٹرن پہ عین دال واو کے روٹ لیٹرز کے ساتھ اعتدا، آپ نے اس سے پہلے QC2 میں شاید ادا کیا تھا، ادا، یادو، اعدو، تو اعتدا، یعتدی، اعتدی، معتدن، معتدن علیہ، اور اعتداءن، ٹھیک ہے، اعتداءن، اس نے زیادتی کی، حد سے بڑا۔ آخری پوائنٹر اس پیج کا وہ کیا ہے؟ بقرہ کا قصہ، یا بقرہ والا واقعہ، گائے والا واقعہ۔ تو اس میں بہت سے اسباق ہیں، یہ آپ نے خود دیکھنے ہیں، اور بقرہ کے قصے میں اس کو ذرا کوئکلی لے کے چلتی، میں صرف آیات کا ترجمہ بول دیتی ہوں۔ اور جب موسیٰ نے اپنی قوم سے کہا، بے شک اللہ تمہیں حکم دیتا ہے کہ تم ذبح کرو ایک گائے کو، ٹھیک ہے، انہوں نے کیا کیا؟ تو بناتا ہے ہمارے ساتھ مذاق، اس نے کہا میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں اس سے کہ میں ہو جاؤں جاہلوں میں سے۔ اور اگلی جو آیت ہے اس میں ہے، انہوں نے کہا تو پکار ہمارے لیے، دعا کر ہمارے لیے اپنے رب سے، وہ بتائے ہمیں وہ کیسی ہو۔ اس نے کہا بے شک وہ فرماتا ہے کہ وہ گائے نہ بوڑھی ہو، فارز کا مطلب بوڑھی، بکر کا مطلب چھوٹی عمر کی، تو نہ بوڑھی ہو اور نہ چھوٹی عمر کی ہو، عوانم بین ذالک، ان دونوں کے درمیان ہو، ففعلوا، پس کرو، ما تؤمرون، جس کا تمہیں حکم دیا جا رہا ہے۔ یہاں جو حدیث ہم نے سیکھی تھی وہ اس طرح سے تھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو کہا حج کرو، حج فرض ہے، تو شخص نے 3 دفعہ آپ سے پوچھ لیا کہ کیا ہر سال کروں، کیا ہر سال، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر دفعہ خاموش رہے، اور تیسری دفعہ انہوں نے کہا کہ اگر میں یہ بات کہہ دیتا نا کہ ہر سال کرو تو تم پہ ہر سال حج کرنا فرض ہو جاتا، اور یہ تک ناممکن بات ہے، تو جب میں خاموش رہوں تو تم مجھے میرے حال پہ چھوڑ دیا کرو۔ تمہاری سے پہلے والی جو امتیں تھیں وہ اسی لیے ہلاک ہوئی تھیں کہ وہ بہت زیادہ سوال کرتے تھے اپنے نبیوں سے، اور پھر وہ سوال بھی اختلافات
کے لیے کرتے تھے، بیچ میں سے اختلاف نکال لیتے تھے۔ تو آخری بات جو بہت اہم ہے کہ پھر جب میں تمہیں کسی بات کا حکم دوں، اس میں سے جتنا ہو سکے بجا لاؤ، اور جس کسی بات سے منع کروں تو اسے چھوڑ دو، پیچھے نہ پڑ جاؤ کسی بات کے۔ بقرہ کا قصہ میں اگلی آیت کا ترجمہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا دعا کریں ہمارے لیے اپنے رب سے کہ وہ بتائے ہمیں کہ کیسا ہو اس کا رنگ۔ اس نے کہا بے شک وہ فرماتا ہے کہ وہ گائے ہو زرد رنگ کی، صفرا، زرد، فاقع، فاقع کیا ہے؟ گہرا ہونا، ڈارک، ڈیپ اینڈ ڈارک، خوب گہرا ہو اس کا رنگ۔ لون رنگ کو کہتے ہیں، فاقع اللونہا، خوب گہرا ہو اس کا رنگ۔ تسر، یہ والا ہے یا یہ والا ہے؟ وچ ون؟ یہ میں نے گروپ میں بھی پوچھا تھا بطور اسائنمنٹ، لیکن مجھے جواب کسی نے نہیں دیا تھا سوائے ایک کے، اور وہ بھی پرائیویٹ آنسر آیا تھا۔ جلدی بتائیں، میرے پاس آخری 4 منٹ مؤنث ہیں۔ مونس میں سے ہے میم؟ مؤنث ہاں جی، یہ مؤنث ہے، تسرو یہ والا، وہ اچھی لگتی ہو، وہ خوش کرتی ہو، دل خوش کرتی ہو، ٹھیک ہے؟ یہ والا تسرو نہیں ہے، آپ اچھے لگتے ہیں یا آپ خوش کرتے ہیں، یہ والا لفظ نہیں ہے، یہ تسرو ہے، گائے کے لیے استعمال ہوا ہے۔ اس کا رنگ اچھی لگتی ہو الناظرین، دیکھنے والوں کو۔ تو یہاں جو اسماء ہیں، جاہل سے جاہلون اور جاہلین، جبکہ بکر کی جمع ہے ابکار، ٹھیک ہے؟ لون رنگ، الوان رنگوں، ٹھیک ہے؟ اور زبحہ، یہ دیکھیں زبحہ اور زبحہ کا فرق۔ زبحہ علامہ کے پیٹرن پہ تھا، مزید فی میں سے تھا۔ زبحہ ثلاثی مجرد میں سے ہے، فتح کے پیٹرن پہ۔ زبحہ یذبح، اذبح ذابح، مذبوح ذبح یا ذبح۔ اور فارودہ وہ بوڑھا ہوا، یہ کاروما کے پیٹرن سے ہے، ٹھیک ہے؟ کاروما کا باب جو ابھی آپ نے نہیں سیکھا ہوا۔ فارودہ یفرد، افرد فارد، ڈیش فرازتن بوڑھا ہونا۔ اور فقع، فقع وہ گہرا ہوا، یفقع، افقع فاقع، مفقوع، فقع اور فقون، اس کے 2 مصدر استعمال ہو سکتے ہیں۔ اور فتح کے پیٹرن میں ہاذا حمزہ، یہ صحت مند فعل ہے، ٹھیک ہے؟ ہزا، اس نے مذاق بنایا یا اڑایا، مذاق کیا۔ ہزا یہزا، اہزا، حاضئ، محزوء، اور 2 مصدر ہیں، حزء اور حزوء۔ جبکہ ظنہ کے پیٹرن پہ سر یسر، سر سار مسرور، سرور جو اردو میں بھی بولتے ہیں۔ تو سر اس نے خوش کیا، دل خوش کیا، ٹھیک ہے؟ بینا، علامہ کے پیٹرن بینا وہ واضح کرے، کھول دے، اس نے واضح کیا، بینا اس نے واضح کیا، اس نے کھول کے بیان کیا۔ بینا یبین، بین، مبین، مبین، تبیین، تبیین، واضح کرنا، کھول کر بیان کرنا۔ 10واں صفحہ آ گیا، دا لاسٹ ون۔ اس میں بھی ہمارے 4 پوائنٹرز تھے، کون کون سے تھے؟ تیسرا سوال، کون قاتل سختل اور کلام تبدیل۔ یہ ہمارا 10واں صفحہ ہے جو ہم انگوٹھے پہ ڈیفائن کر رہے تھے۔ تو یہاں پہ جو پہلا اشارہ ہمارا بنتا ہے وہ ہے تیسرا سوال۔ تو یہ گائے کے بارے میں انہوں نے تیسرا سوال کیا کیا؟ یہ کیا کہ قالوا ادع لنا ربک، انہوں نے کہا دعا کر ہمارے لیے اپنے رب سے، یبین لنا ما ہی، وہ کھول کر بیان کرے ہمارے لیے کہ کیسی ہو وہ گائے۔ ان البقرہ تشابہ علینا، بے شک گائیں، نوٹ 1 گائے، البقرہ لفظ نہیں استعمال ہوا نا، یہ فرق آپ نے نوٹ کرنی ہے۔ البقر استعمال ہوا ہے، گائیں، زیادہ گائیں۔ تشابہ مشتبہ ہو گئی ہیں، مشکوک ہو گئی ہیں، علینا ہم پر۔ وَإِنَّا اور بے شک ہم انشاءاللہ اگر اللہ نے چاہا، لَمُهْتَدُونَ، یہ کون سا لام آ گیا؟ تاکید والا جو زور دیتا ہے، تو ضرور ہم ہدایت پا لیں گے۔ تو اس نے کہا بے شک وہ فرماتا ہے کہ وہ گائے نہ تو ذلول تثیر الارض، ذلول کام میں لائی جانے والی ہو جو زمین کو جوتتی ہو، ولا تسقی الحرث اور نہ پانی دیتی ہو کھیتی کو، تسقی پانی دیتی ہو، ہرس کھیتی کو کہتی ہے۔ ذلول کام میں، وہ ذلیل سے ذلول کہ بہت زیادہ استعمال ہونے والی، پستی، کمزور۔ تثیر میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا، جو زمین کو پھوڑنے والی ہوتی ہے، جوتنے والی، تو یہ وہ ہے، کام میں لائی جانے والی جو زمین کو جوتتی ہو اور نہ پانی دیتی ہو کھیتی کو۔ مسلمۃ لا شیۃ فیہا،
ऐब से सही सालिम हो, उसमें कोई दाग धब्बा ना हो, वो बोले अल आना, अब जिअता बिल हक, तुम लाए हो ठीक बात, फज़बहुहा, तो उन्होंने उसको ज़िबा किया, वमा कादू यफअलून, हालांकि वो ऐसा करते दिखाई ना देते थे, या हालांकि वो ज़िबा करने पे तैयार नहीं थे, या वो ज़िबा नहीं करना चाहते थे। यहाँ पे जो हदीस हमने सीखी वो थी, बेशक अल्लाह ताला ने फराइज मुकर्रर कर दिए हैं, बस तुम उन्हें जाया मत पार्ट, और हदें कायम कर दी सो तुम उनसे आगे ना बढ़ो, और कुछ चीजें हराम की तो उनके करीब मत जाओ, और कुछ चीजों से खामोशी इख्तियार की तुम पर रहम करते हुए, ना कि भूल कर, लिहाजा तुम उनके पीछे मत पड़ो। तो ये हदीस भी बहुत जरूरी है और हमें इस पे लाजमी अमल करना चाहिए। बकरा एक गाय, और बकर उसकी जमा है, बकरात भी होती है, बकर जमा मुकस्सर कहलाती है, बकरात जमा सालिम है। ज़बह आप कर चुके हैं, फाला भी हम कर चुके हैं, वल्ला या जिल्लु जिल्ला, जलूलुन, और डैश क्या है, जिल्लुन जुल्लुन, ये है वो कम तर हुआ, पस्त हुआ, वो काम करने वाला बना, बहुत ज्यादा काम करने वाला हुआ। अ, आपको टिपिकल लैंग्वेज उर्दू वाली मुहावरे की बताऊं इसका तर्जुमा, वो कमी हुआ, जैसे कहते हैं ना कमी कमीन होना, जल्ला वो कमी हुआ, यहाँ पे इसका मतलब ये होगा। वैसे मैंने आपको बताया ये कुरान ही में नरम दिली और नरम मिजाजी के लिए भी इस्तेमाल हुआ है, यही वाला लफ्ज। सका उसने पिलाया, यस की वो पिलाता है, इसकी, साकिन मस्कियुन सकयुन, सीन काफिया, और जा यजी उजे, जा इन डैश मजी अतुन, कादा यकादू वाला फेल बहुत अहम है। इसके तो तीन ही सिगे हैं जो आपने याद करने हैं, लेकिन इन पे गौर रखना है कि ये कौन सा है। वो कादा यकीदु किद वाला नहीं है, उसके काफ या दाल रूट लेटर होते हैं, और वो जाराबा के बाब से आता है। काफ वाव दाल के साथ है, कादा वो कोई काम करने के करीब हुआ, लेकिन वो काम हुआ नहीं, ठीक है, ना होना भी शर्त है। कादा किसी काम के करीब, करने के करीब होना, कादा यकादू, डैश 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 काउदुन, ठीक है। बयना आपने कर लिया, तशाबहा वो मिला जुला, मुश्तबे हो गया, शक में डाल दिया। तशाबहा या तशाबहु, तशाबह, मुतशाबिहुन, तशाबुहुन तदारसा के पैटर्न पे है, और इख्तलाफा के पैटर्न पे इहतदा, उसने हिदायत पाई, हिदायत दी नहीं, इहतदा उसने हिदायत पाई, यहतदी इहतदी, मुहतदिन मुहतदन इहतिदाउन, और असारा, असारा सीन वाव रा के साथ है, असलमा के पैटर्न असारा, ठीक है। उसने जमीन जोती, युसीरु असिर, मुसीरुन मुसारुन इसारतुन, और सल्लम युसल्लिम मुसल्लिम मुसल्लिम मुसल्लम तस्लीमुन, ठीक है। अगला क्या है, कौन कातिल, तो यहाँ भी कातिल का पता चल जाएगा। और जब तुमने कत्ल किया एक आदमी को, फिर तुम झगड़ने लगे उसके बारे में, फद्दारा तुम, फा फिर, अद, ये जो दरा तुम है ना, ये है झगड़ा करने लगे, तुम सब, फद्दारा तुम, फिर तुम झगड़ने लगे, फीहा उसके बारे में, वल्लाहु मुखरिजुन, और अल्लाह जाहिर करने वाला है, मा कुन तुम तक्तुमून, जिसको तुम छुपाते थे, माजी इस्तमरारी है। उसके बाद है, फिर हमने कहा मारो उसको, यानी उस मकतूल को मारो, उस गाय का एक टुकड़ा, बेबाजी हा, हु कौन है, हा कौन है, ये अब आपको पता चलना चाहिए, यहाँ ब्रैकेट्स में लिखा हुआ है। इस तरह युहयिल्लाहुल मौता, जिंदा करेगा अल्लाह मुर्दों को, वयुरीकुम आयाती ही, और वो दिखाता है तुम्हें अपनी निशानियां, लअल्लकुम ताकिलून, ताकि तुम अकल से काम लो या तुम समझो। नफ्स नुफूस, नफ्स की जमा पहले अनफुस लिखी हुई आती रही है, और यहाँ पे नुफूस लिखी हुई है, ठीक है। दोनों तरह से जमा होती है, जमा सालिम भी होती है, सॉरी नहीं, ये दोनों ही जमा वो हैं, मुकस्सर हैं, अनफुस भी और नुफूस भी। मय्यत मुर्दा, मौता मुर्दे, आया आयात। कातला आप कर चुके हैं, कातमा भी कर लिया, जराबा और अकला भी, काना भी कर लिया, अखरजा भी कर लिया। आहिया पे आए, असलमा के पैटर्न पे हा या के साथ। सिस्टर हुमैरा तबस्सुम क्लास में मौजूद है? हुमैरा अब आपने गौर करना है कि यहाँ पे क्या फर्क आ रहा है, और भी कुछ लोगों को मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है। ये जो आहिया वाला फेल है ना, ये एक्सेप्शनल है, इसे आपने तशदीद नहीं देनी,
होता तो ये था ना कि जैसे जुआ नून नून आ गया तो हमने नून को ब्रीफ कर दिया था, ठीक है, और हमने एक नून के साथ ऊपर तशदीद लिख के दूसरे नून को भी मेंशन कर दिया था। ये जो आहिया वाला फेल है ना, ये एक्सेप्शनल होता है, इसे आप यकसा हरूफ में नहीं कंसिडर करते, या फिर आप यूं कह लें कि इसको आप तशदीद नहीं देते, इसको आपने एक्सपैंड करके ही लिखना होता है, एक्सपैंड करके ही बोलना होता है। आहया, युहयी, आहजी, मोहजिन, मोहजन, एहजाउन। स्टार्ट कर लें दोबारा। अहया, युहयी, अहयी, मोहसिन, मोहयन, एहयाउन। और ये वो वाला फेल आ गया जिसका मैं पहले जुबानी आपको हवाला दे रही थी कि और रआ फतह के पैटर्न से आया था, उसने देखा, अरा उसने दिखाया, अरा, युरी, अरी, मुरिन, मुरन, इराअतुन, ठीक है। तो ये फर्क आपने जहन में रखना है, रूट लेटर सेम ही है, वो नहीं आपको बार बार अलग अलग याद करना, रा हमजा या ही है दोनों के रूट लेटर्स। अगला पॉइंटर है सख्त दिल का, सेकंड लास्ट पॉइंटर। यहाँ पे आयात का तर्जुमा है, फिर सख्त हो गए तुम्हारे दिल, सख्त हो गए, सुम्मा कसत कुलूबुकुम, फिर तुम्हारे दिल सख्त हो गए, मिन बाद ज़ालिका, उसके बाद, फहिया कल हिजारा, तो वो हैं पत्थरों की मानिंद, औ अशद्दु कसवा, या उनसे भी ज्यादा सख्त, व इन्ना मिनल हिजारती, और बेशक कुछ पत्थर, लमा, अलबत्ता वो हैं जो यतफज्जरु मिनहुल अनहार, फूटती हैं उनसे नहरें। तो लमा यतफज्जरु, अलबत्ता जिससे फूट निकलती हैं नहरें, आप इसका तर्जुमा इस तरह से भी कर सकते हैं। हदीस क्या है इस आयत पे कि बंदा जो जब कोई गुनाह करता है उसके दिल में एक स्या नुक्ता पड़ जाता है, वो जब गुनाह छोड़ देता है, इस्तिगफार और तौबा करता है, तो उसके दिल की सफाई होती है। अगर वो दोबारा गुनाह करता है तो फिर स्या नुक्ता फैल जाता है और स्या नुक्ता लग जाता है, गुनाह करता जाता है, दिल पर वो नुक्ते लगते जाते हैं, दिल पर स्याही छाई जाती है। इसी लफ्ज को कुरान में राना का लफ्ज से ताबीर किया गया, कल्ला बल राना अला कुलूबिहिम मा कानू यक्सिबून, सूरह मुतफ्फिफीन की आयत है। हरगिज नहीं, बल्कि उनके दिलों पर उनके अमाल की वजह से क्या चढ़ गया है, जंग, रान कहते हैं जंग को, यानी वो जो दिल स्याह हो जाते हैं ना, वो दिल का जंग है। और बेशक उनमें से लमा यशक्कू, अलबत्ता वो हैं जो फट पड़ते हैं। अगर मैं भूल भी जाऊं तो मुझे याद करवाइएगा, अफाल आएंगे तो यशक्कू को एक्सप्लेन करना है। वो फट पड़ते हैं, फयखरुजु मिनहु, तो निकलता है उनसे, अलमाउ, पानी, व इन्ना, और बेशक मिनहा लमा यहबितु मिन खशियतिल्लाह, कुछ उनमें से वो हैं जो हबाता यहबितु वाला किया ना, उतर जाओ या गिर, गिर पड़ा, हबाता वो गिर, वो उतरा भी होता है, यहबितु वो गिर पड़ते हैं, मिन खशियतिल्लाह, अल्लाह के डर से, वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तामलून, और अल्लाह ताला बेखबर नहीं है उससे जो तुम करते हो। हजरत जैद बिन अरकम से रिवायत हदीस क्या है, ए अल्लाह मैं तुम्हें तेरी पनाह चाहता हूँ उस इल्म से जो फायदा ने न दे, और उस दिल से जो तेरे सामने न झुके, और उस नफ्स से जो आसूदा ना हो, और उस दुआ से जो कबूल ना हो। तो ये उसी दुआ की अरबी है, इसको याद करें, ये तो बहुत आसान भी है और अच्छी दुआ है, जल्दी याद हो जाती है। जो इसका प्लान है, ये हमने हर आयत, हर पॉइंटर पे आपको ये स्लाइड नहीं दिखाई, उसका मतलब ये कि टाइम नहीं था, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि अगर दिखाई नहीं है तो हमने उसमें से अपनी जिंदगी के हिसाब से कोई नुकात नहीं निकालने, हर आयत से नुकात निकालने हैं। और क्विज में इससे रेलेवेंट शायद कोई सवाल आ भी सकता है। कल्ब, कुलूब, हजर, हिजारा और अहजार, ठीक है। और शदीद, इसकी ये इसम तफसील है, शदीद से अशद, शदीद सख्त, अशद बहुत ज्यादा सख्त। और खराजा आप कर चुके हैं, हबाता भी कर लिया, गाफला, यगफुलु, ओगफुल, गाफिलुन, मगफूलुन, गफलतुन, अमिला का तो आपको पहले ही आता है। कसा कमजोर फेल है, दा के पैटर्न में काफ सीन वाओ, कसा वो सख्त हुआ, यकसू, उकसू, कासिन डैश कसावतुन। और राजिया के पैटर्न पे खशीजा, यख्शा, इख्शा, खाशिन, मखशीजुन, खशियतुन। इस खशियत में और खाशीन आइन वाली खुशू में फर्क है, ठीक है। ये होता है डरना, वो भी होता है डरना। और ये मैंने शायद पिछली क्लास में इस जब ये पढ़ाया था तब मैंने आपके ज़िम्मे ये बात लगाई भी थी, मैंने ये पहले भी एक्सप्लेन किया हुआ है कि वो खुशू जो होता है उसमें और इस खशियत में क्या फ़र्क होता है। ये होता है, ये वो वाला डर है जो दिल ही दिल में डरा के रखे, अल्लाह का खौफ दिल में होना। और खुशू जो है ना, वो अल्लाह ताला का डर ऐसे होना कि जाहरी तौर पे भी महसूस हो, आजिज़ी आ जाना। और ये क्या है, तफज्जरा, तदब्बरा के पैटर्न पे, तफज्जरा या तफज्जरु, तफज्जर, मुतफज्जिरुन डैश तफज्जुरुन,
وہ پھوٹ پڑا اور نہیں آیا اس میں. یہاں پہ میں آپ کو بتا دوں یہ جو لفظ تھا نا یشققو، یہ اصل میں بنتا ہے یتشققو، یہ لیکن یہ قرآن کا اپنا ایک اسلوب ہے. بعض اوقات قرآن میں ایسے اور بھی افعال اور بھی الفاظ ایسے ہیں جو ٹیبل میں کچھ اور طرح سے آ رہے ہوتے ہیں، لیکن وہ وہاں پہ یہاں پہ اب ٹیبل کو لے کے چلیں گے تو وہ یتشققو میں آئے گا، لیکن یہاں پہ یہ آ رہا ہے یشققو. تو یہ قرآن کا اپنا ایک خاص اسلوب ہے، یہ ایکسیپشنل فعل ہے. یہاں پہ ایکچولی یہ یتشققو ہی ہے، مگر قرآن کی اس آیت میں یہاں پہ تا آپ کو نظر نہیں آ رہی، گرامیٹیکلی تا اس میں آتی ہے. یشققو والا ٹیبل یہاں پہ تو نہیں ہے، آئی تھنک سو کہ آپ کی کتاب میں یا وہ ورک بک میں یہ آپ سے پوچھا ہوا ہے. آخری پوائنٹر کلام تبدیل. کلام تبدیل میں آپ نے کون سی آیات سیکھی، ان کا ترجمہ کیا ہے؟ افتطمعون، کیا تم طمع رکھتے ہو، لالچ رکھتے ہو، توقع رکھتے ہو، خواہش رکھتے ہو، ان یؤمنو کہ وہ ایمان لے آئیں گے، لکم تمہارے لیے، وقد کان فریق منہم حالانکہ حقیقت میں ان میں سے ایک گروہ تھا، منہم ان میں سے، یسمعون کلام اللہ جو سنتے تھے اللہ کا کلام، ثم یحرفونہ پھر بدل دیتے تھے اس کو، من بعد کس بات کے بعد، ما قالوہ اس کو سمجھ لینے کے بعد اس کو بدل دیتے تھے، وہم یعلمون اور وہ جانتے تھے، یہ کام جانتے بوجھتے ہوئے کرتے تھے. حدیث کیا ہے اس آیت میں؟ جس سے علم دین کی کوئی ایسی بات پوچھی جائے جسے وہ جانتا ہے پھر وہ اسے چھپائے تو قیامت کے دن اسے آگ کی لگام پہنائی جائے گی. اور جب وہ ملتے ان لوگوں سے جو ایمان لائے تو کہتے ہم بھی ایمان لائے، اور جب اکیلے ہوتا ان کا بعض دوسروں کے پاس تو کہتے کیا تم بیان کر اتحدثونہم کیا حدیث کرتے ہو تم ان کے سامنے، یعنی کیا تم بیان کرتے ہو ان سے، بما جو فتح اللہ علیکم جو کھولا ہے اللہ نے تم پر، لیحاجوکم تاکہ وہ حجت بنائیں تمہارے خلاف، بھی عند ربکم اس کو تمہارے رب کے پاس، افلا تاکلون کیا پھر تم نہیں سمجھتے. فریق فرقا، فریق گروہ، فرقا اس کی جمع ہے. تامیہ اس نے خواہش کی یا اس نے لالچ کی یا اس نے توقع رکھی، تامیہ یتمع اتما تامعن متموعن تامعون، اس کے تو میم عین روٹ لیٹرز ہیں سامیہ کے پیٹرن سے. ایک آپ نے اطعمہ والا کیا ہے نا ابھی، وہ تھا اس نے کھایا، اطعمہ یطعمو اطعام، تو اس کو آپ نے الگ رکھنا ہے. سامیہ علیمہ فتح یہ آلریڈی آپ کر چکے ہیں. لاقیہ وہ ملا رازیہ کے پیٹرن سے، لاقیہ یلقا القا، لیکن ملقی لقاء، اور خلا یخلو اخلو خال مخلوف عنہ خلوف، یہ تو آپ نے QC 2 میں کیا ہوا ہے. آمنہ کا ٹیبل بھی آپ نے کر لیا. حرفہ تحریف کر دینا، تبدیلی کر دینا، بدل ڈالنا، کسی چیز کی اصل کو چھپا کے کچھ اور کر دینا. حرف یحرف، حرف محرف، محرف تحریف، اور حدث یحدث، حدث محدث، محدث تحدیث. آمنہ وہ ایمان لایا، حرفہ اس نے تبدیل کیا، حدث اس نے بیان کیا، حاجہ اس نے دلیل دے کر بات کی یا اس نے حجت بازی کی. حاجہ یحاجو، حاجج محاجن، محاجن محاجتن. یہاں پہ آپ نے فرق رکھنا ہے، یہ بھی ایکسیپشنل فعل ہے. ہا جیم جیم ہے تو یکساں حروف والوں میں، لیکن اس کے یہاں پہ کیا فرق آتا ہے، اس کا اسم فاعل اور اسم مفعول سیم ہے، محاجن محاجن محاجتن. ٹھیک ہے، ہا سبا کے پیٹرن پہ. تو الحمدللہ QC 2 کے یہ پوائنٹرز آپ نے QC 2 کے بھی کیے، QC 3 کے بھی کیے. اللہ کا شکر ہے کہ ہم نے یہ اپنی قرآن کورس 2 کی ریویژن مکمل کر لی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، عمل کرنے، پھیلانے اور یاد کرنے کی توفیق دے. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک.